में मगन जो चले जाते हैं, जो अपनी धुन में मगन लगन का जश्न मनाते हैं, वही बस वही एस्पायरियन कहलाते हैं। आसमां में उड़ना, धुन सा मचलना, ईमां पर रहना, सीधे रास्ते पर चलना। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन एजुकेशनल ग्रुप एस्पायर एजुकेशनल एंड मीडिया ग्रुप की इस स्पेशल मैराथन ट्रांसमिशन में मैं शजर अब्बास 7 न्यूज़ के हेडक्वार्टर से आपको खुशामदीद कहता हूँ। गुज़िश्ता शाम से पाकिस्तान भर के बोर्ड्स के नताइज सामने आ रहे हैं और शहर शहर फैला पाकिस्तान का सबसे बेहतरीन कॉलेजेस का नेटवर्क एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस मुल्क और कौम की शान में इजाफा कर रहा है। और उसकी वजह है हमारे वो तलबा के जो अनगिनत तादाद में सैकड़ों नंबर हासिल करके आज हमारा फख्र बने हैं। और आज के इस लगन के जश्न को मनाने के लिए हमने आपके लिए इस खुसूसी मैराथन ट्रांसमिशन का एहतमाम किया है। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान के मायानाज उस्तातिज़ा से और पाकिस्तान के तालीमी हलकों के स्टेक होल्डर्स से। हमारे साथ स्पोर्ट्समैन मौजूद रहेंगे, हमारे साथ प्रोफेसर्स, वाइस चांसलर्स मौजूद रहेंगे, मीडिया के हलकों के बाअसर और ओपिनियन लीडर अफराद मौजूद रहेंगे और हम सब मिलकर मनाएंगे लगन का ये जश्न। और इस लगन के जश्न का आगाज करने से पहले हम एक मुख्तसर सी वीडियो देखते हैं। अपनी लगन में मगन जो चले जाते हैं, जो अपनी धुन में मगन लगन का जश्न मनाते हैं, वही बस वही एस्पायरियन कहलाते हैं। ये जश्न है इरादों का और वादों का, ये जश्न है उस्तादों का। हर आन किताब की इज्जत हो, बेमोल ये अज़्मो रिफ़्फ़त हो। हर राह तुम्हें आसान लगे, दिन रात लगे और जान लगे। किरदार पे मेहनत जारी हो, दंगल की खूब तैयारी हो। जब मेहनत सर पे झूमती है, जब जीत कदम को चूमती है, एहसास थकन का होता है, तब जश्न लगन का होता है, तब जश्न लगन का होता है। जी हाँ, तो ये है लगन का वो जश्न के जिसको मनाने के लिए आज हम सब 7 न्यूज़ के इस हेडक्वार्टर की स्पेशल मैराथन ट्रांसमिशन में शामिल हैं। हमें ज्वाइन किया है ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के सदर जनाब काशिफ मिर्जा साहब ने। काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया हमें आज इस खसूसी मैराथन ट्रांसमिशन में वक्त देने के लिए। मैं ये समझता हूँ कि बहुत बड़े एजाज का लम्हा है, न सिर्फ एस्पायर कॉलेजेस के लिए बल्कि बिलुमूम पूरी कौम के लिए, क्योंकि आज हमारे वो तलबा के जिन्होंने कोरोना के दौरान लॉकडाउन्स देखे, बहुत से तालीमी मसाइल आए, कभी ऑनलाइन एजुकेशन की वजह से ट्विटर पर ट्रेंड्स आते थे, कभी दीगर मसाइल आते थे, लेकिन बिलाखिर जब नताइज आए तो पाकिस्तान के इन नौजवानों ने तारीख रकम कर दी है। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, पहले तो मैं कॉलेज और आपकी इंतजामिया जो है उसको मुबारकबाद दूंगा। और यकीनन एग्जाम एक बहुत सबर आजमा एक लम्हा होता है कि जब आप उसके रिजल्ट की तरफ जा रहे हैं और रिजल्ट जो है वो बच्चों की उस मेहनत का वो रिजल्ट होते हैं, वो समर होता है क्योंकि उनको एक सबर आजमा एक मरहले से गुजरने के बाद मिलता है। तो मुबारकबाद के मुस्तहिक है वो तमाम बच्चे, उनके असातिज़ा, वालिदैन और वो तालीमी अदारे जिनके बच्चों ने सक्सेस हासिल की, अल्लाह ने कामयाबी दी। और ख़ास तौर पे पेंडेमिक के इन हालात में जब पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था और पाकिस्तान बिलखसूस एक ऐसा मुल्क है जहाँ रिसोर्सेज की बहुत ज़्यादा कमी थी और ख़ास तौर पे जब आपके पास इकोनॉमी भी ना होने के बराबर थी, तो इन हालात में हमारे बच्चों ने बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्म किया। मैं मुबारकबाद दूंगा उन तमाम बच्चों को जो कामयाब हुए हैं, जो इन्होंने आला पोजीशन हासिल की है। और साथ ही ये एक मैसेज है, एक लेसन है उन तमाम बच्चों के लिए जो कहीं इस दौर में थोड़ा सा पीछे तो रह गए हैं, लेकिन जो मेहनत है, जो तालीम है, वो किसी की मिरास नहीं है, कामयाबी किसी की मिरास नहीं। यकीनन ये अपॉर्चुनिटी उनके लिए भी है और बल्कि उनके लिए सोर्स ऑफ एनकरेजमेंट है
कि अगर वो मेहनत करें तो कोई मुश्किल से मुश्किल हालात भी हों, चाहे वो पेंडेमिक हो या खुदा ना करे इस तरह की कोई और मुश्किल हालात हों, तो रास्ते आसान हो जाते हैं और मेहनत के बल पे वो अपनी मंजिल को पा लेते हैं। तो मुबारकबाद है एक दफ़ा फिर एस्पायर एजुकेशन नेटवर्क है, उनके तालीमी इदारों को, असातिज़ा को, इंतज़ामिया को और बिलखुसूस हमारे उन होनहार बच्चों को जिन्होंने कामयाबी हासिल की, और उनके वालिदैन मुबारकबाद के मुस्तहिक़। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया काशिफ मिर्ज़ा साहब, और यकीनन हमारे एस्पायर एजुकेशनल ग्रुप के तमाम न सिर्फ तलबा बल्कि वो उसातिज़ा भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि जिनकी मेहनत का फल आज उन्हें इन शानदार नताइज की सूरत में नजर आ रहा है। हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है, जब हम बात करते हैं ग्रुप की तो एक बहुत बड़ा नाम है एस्पायर एजुकेशनल ग्रुप के लिए, जिन्होंने अपना दिन रात एक किया, जिनकी एफर्ट्स जो हैं वो काउंटलेस हैं, जिनका हम गिनती नहीं कर सकते, और वो हैं हमारे दरमियान एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के प्रोजेक्ट डायरेक्टर जनाब प्रोफेसर सैयद उमैर अली शाह साहब। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आज की इस मैराथन में हमारे साथ शामिल होने के लिए। शाह साहब, क्या तासुरात हैं? आपको तो मुल्क भर से मुबारकबाद वसूल हो रही होगी, आपके माशाल्लाह 99% से जायद बच्चों ने 100% नताइज हासिल किए हैं, मतलब they have established records। तो क्या महसूस कर रहे हैं आप? तो बतौर हेड ऑफ दिस फैमिली मैं बड़ा इंटरेस्टेड हूँ ये जानने के लिए कि आपके क्या तासुरात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शजर अब्बास, सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमारे बच्चों की, उनके वालिदैन की, असातिज़ा की, प्रिंसिपल्स की, रीजनल डायरेक्टर्स की और पूरी एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की जो टीम है उसकी मेहनत को शरफ़ कबूलियत बख्शा। और उसके बाद जाहिर सी बात है कि ये बहुत खुशी का लम्हा है मेरे लिए, फ़ख्र का लम्हा कह सकते हैं आप, कि ये साल की मेहनत के बाद ऐसा वक्त आता है जब आप अपने स्टूडेंट्स में कामयाब लोगों को देखते हैं, जब आप देखते हैं कि वो कैसे तालीमी मैदान में, ज़िंदगी में कामयाबी के झंडे गाड़ते हैं। अगर मैं अपनी फीलिंग्स की बात करूं तो आप कह सकते हैं कि मेरी फीलिंग्स बिल्कुल उस बाप की तरह है जब अपने बेटे को देखता है कि वो किसी कंपटीशन में जाता है, किसी मुकाबले में जाता है, तो पूरे आपको कामयाब होकर वापस आता है। बातें वसूल हो रही हैं, लोग कॉल्स कर रहे हैं, कोई पैगामात आ रहे हैं आपको? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह तांता बंधा हुआ है। कल से पेरेंट्स की कॉल्स हैं, स्टूडेंट्स की कॉल्स हैं, उसके बाद फिर टीचर्स की कॉल हैं, सिविल सोसाइटी के लोग उनकी कॉल्स हैं, हमारे दोस्त हैं जो कि हमारी तरह मुख्तलिफ इदारे चला रहे हैं, तालीमी इदारे, उनकी कॉल्स आ रही हैं। तो मैं ये कहूँगा कि ये इस वक्त फ़ख्र का लम्हा भी है, लेकिन अल्लाह ताला के हुजूर जो हमारी पेशानी है वो शुक्र से भी झुकी हुई है कि शुक्र का लम्हा है, शुक्र का वक्त है कि अल्लाह ताला ने आज का दिन ये दिखाया है जिसमें हमारे बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया और अपने असातिज़ा की, अपने वालिदैन की और पूरी कौम का सर जो है वो फख्र से गुफ्तगू में शामिल करते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज में एक और ऐसी हस्ती मौजूद है कि जिन्होंने कई दहाइयाँ पाकिस्तान के कॉलेजेस के नेटवर्क में तालीम को आगे बढ़ाने के लिए, बच्चों को किरदार देने के लिए, बच्चों की जिंदगी बेहतर बनाने के लिए सर्व किया, और मुझ समेत बहुत से ऐसे लोग हैं जो इन्हें आज टेलीविजन पर देखेंगे तो यकीनन पहचान जाएंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के डीन ऑफ एकेडमिक्स प्रोफेसर अजहर मुनीर भट्टी साहब। भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया आज की इस मैराथन में शामिल होने के लिए। सबसे पहले तो मैं ये जरूरी समझता हूं कि आपको इसकी मुबारकबाद बनती है, क्योंकि आप बतौर सरबराह जो इस पूरे ग्रुप के एकेडमिक्स को देख रहे हैं, तो क्या एक्साइटमेंट है, क्या आपके तासुरात हैं आज के इस शानदार रिजल्ट के ऊपर? बिल्कुल, बहुत शुक्रिया शजर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ऐसे ही है जैसे शजर आप पढ़ते हैं, पूरा साल मेहनत करते हैं, और पूरा साल मेहनत करने के बाद आपकी बोर्ड में पहली पोजीशन आए तो आपको, आपके जज्बात कैसे होंगे? माशाल्लाह मैं 96 से बाकायदा जो है वो एजुकेशन प्रोफेशन में मैंने स्टार्ट किया, बहुत से ऑर्गेनाइजेशन में हर लेवल पे काम किया, और एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस का 2016 से ही जो है वो हिस्सा बना हूँ। और मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि मेरे ग्रुप के हर कैंपस में हर स्टूडेंट जो है वो सारा पास भी हुआ है और बहुत अच्छे नंबर भी लिए, उन्होंने बोर्ड में पोजीशंस ली हैं। तो मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा जो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं वो हमारे स्टूडेंट्स हैं। बिल्कुल, और स्टूडेंट्स के साथ साथ उनको गाइड करने वाले उनके टीचर्स हैं, और टीचर्स के साथ साथ उनके प्रिंसिपल्स हैं, उनके वालिदैन हैं। और मेरे लिए ये बड़ी खुशी का है वो मौका है कि अल्लाह ताला ने इतने सालों के बाद एक बहुत बड़े ग्रुप की एक ज़िम्मेदारी मुझे दी, और
उस जिम्मेदारी को हमने बड़े एहसन अंदाज से जो है वो मुकम्मल किया। ठीक है, भट्ट साहब ने बिल्कुल ठीक कहा। इसी में जब भट्टी साहब ये कह रहे हैं कि ये मेहनत बच्चों की है, तो हमारे साथ पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से एस्पायर के टॉपर तलबा भी आज इस ट्रांसमिशन में मौजूद हैं। हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद रमीज ने इलाहाबाद एस्पायर कॉलेज से। मोहम्मद रमीज ने माशाल्लाह 1089 नंबर हासिल किए, और ये बहुत बड़ी, बल्कि 1099 नंबर, भाई 10 नंबर अगर कम बता दिए तो ये बच्चा जो है भट्टी साहब उसका, क्योंकि उनकी मेहनत है। ये तो वो दौर है कि जब एक एक नंबर के लिए तलबा दिन रात एक करते हैं, दे बर्न द मिडनाइट ऑयल ऑनेस्टली। तो हमारे दरमियान मौजूद है मोहम्मद रमीज साहब। मोहम्मद रमीज बेटा, कैसा महसूस कर रहे हो, किसको आप डेडिकेट करते हो ये अपनी अचीवमेंट? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये अल्लाह ताला की रहमत थी जिसने कामयाबी से नवाजा, और फिर असातिज़ा की मेहनत, माँ बाप की दुआएं, सभी चीज़ें शामिल हुई तो ये इतनी बड़ी कामयाबी मिली। पेरेंट्स के लिए भी खुशी की बात है, असातिज़ा के लिए भी, मेरे लिए भी बहुत फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि मैंने एस्पायर कॉलेज इलाहाबाद का सर फ़ख्र से बुलंद किया। और ये सारी की सारी कामयाबी के पीछे असातिज़ा है, माँ बाप की दुआएं हैं, और मैं हैं, और मेरी थोड़ी सी मेहनत है, जिसकी वजह से आज इतनी बड़ी कामयाबी मिली। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, हमें ये बताएं रमीज के आपका ये जो आपने 1099 नंबर लिए, 1089 मार्क्स, ये तो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपके इतने मार्क्स आएंगे या इससे भी ज्यादा आएंगे? जी सर, जब एक स्टूडेंट मेहनत की होती है तो उसको पता होता है कि इंशाअल्लाह अल्लाह ज़रूर कामयाबी देगा। तो ये मेहनत भी थी और असातिज़ा की एक्सपेक्टेशन भी थी, इन पर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रहमत से पूरा उतरा हूँ, और असातिज़ा की भरपूर मेहनत की वजह से आज मैं इस सीट पर खड़ा हूँ। जबरदस्त। अच्छा, इसी आप हमारे साथ ही रहिएगा रमीज। हमारे साथ मौजूद हैं काशिफ मिर्जा साहब, ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के सदर हैं। काशिफ भाई, आपने बात सुनी मोहम्मद रमीज की कि भाई मेरा तो जब मुझे मेहनत मैंने की तो मुझे इस बात पर यकीन था कि मेरे नंबर्स इतने ही आएंगे और मैं यकीनन टॉप करूंगा। आप क्या समझते हैं कि बच्चों में ये जो कॉन्फिडेंस है कि एक तरफ वो मेहनत करें और दूसरी जानिब उस्तातिज़ा उनको ये कॉन्फिडेंस, ये एतमाद भी फराहम करें कि बेटा अगर तुम मेहनत कर रहे हो फिर तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, तुम यकीनन अच्छे नंबरों से पास हो जाओगे। तो ये कितना जरूरी है तलबा में ये एतमाद फराहम करना? ये बड़ा इम्पोर्टेंट आपका ये क्वेश्चन है, और मैं इस बच्चे की, बेटे की बात सुन रहा था। ऑब्वियसली इसकी जो बातों के अंदर एतमाद जो दिखाई दे रहा है, असल वो चीज है। देखिए, तालीम उस वक्त तक कंप्लीट नहीं हो सकती जब तक आप उसके साथ तरबियत का एलिमेंट नहीं शामिल करते, और तरबियत आपको वो कॉन्फिडेंस देती है, वो एनवायरनमेंट जिसके अंदर आप बच्चों को तालीम के साथ कैरेक्टर बिल्डिंग के ऊपर आप फोकस करते हैं, और वो तरबियत के साथ होता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, खासतौर पर दौरे आज़म में अगर आप दुनिया में देखते हैं तो आपको फिनलैंड और सिंगापुर जैसे कंट्रीज जो हैं वो एजुकेशन के हवाले से इसलिए आगे बढ़ते हुए दिखाई देते हैं और टॉपर लेवल में दिखाई देते हैं क्योंकि उन्होंने बच्चों के साथ, तालीम के साथ तरबियत को बहुत ज्यादा फोकस किया। ये हमारी बदनसीबी है कि वो जो तरबियत का एलिमेंट इग्नोर हो रहा है अब हमारे एजुकेशन सिस्टम में। लेकिन एस्पायर जो कॉलेजेस हैं उसके वो ये क्रेडिट जरूर जाता है कि उन्होंने अपने बच्चों के अंदर तरबियत और कॉन्फिडेंस जो है, जो एक बड़ा लाजमी पहलू है, क्योंकि तालीम एक हद तक आपको जरूर मैटर करती है, नंबर बहुत मैटर करते हैं, लेकिन जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आते हैं तो वहाँ आपका कॉन्फिडेंस, वहाँ आपका प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, वहाँ आपकी जो तरबियत जो है, जो कि आपको तालीमी अदारों से मिलती है, और फिर वो आपको हर जगह वो आपको हेल्प आउट करती है। तो हम ये देख रहे हैं कि हमारे बहुत से बच्चे जो हैं बदनसीबी के, वो उस तरह से वेल ट्रेन नहीं है, वेल एजुकेटेड तो है लेकिन वेल ट्रेन नहीं है। तो जब तक आप उनको एजुकेटेड और वेल ट्रेन, जब तक दोनों चीजों नहीं करेंगे तो शायद वो प्रैक्टिकल लाइफ में आके उतना परफॉर्म नहीं कर सकते। तो बहरहाल इसका क्रेडिट आपके एस्पायर कॉलेजेस को और आपकी टीम को और आपके जो चीफ एग्जीक्यूटिव और चेयरमैन है उनको जाता है कि उन्होंने बुनियाद आपके तालीमी इदारे की इतनी मजबूत और इतनी अच्छी रखी है कि बच्चा जो है वो सिर्फ और सिर्फ अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड की उसको फिक्र नहीं है, बल्कि उसको अपनी स्किल्स डेवलपमेंट का भी ख्याल है, कॉन्फिडेंस उसके अंदर दिखाई देना। यही वजह है कि अगर वो बच्चा 8-10 नंबर अगर वो पीछे भी है तो ये बहुत बड़ी फिर भी कामयाबी है कि वो इतना कॉन्फिडेंस। तो मैं बार-बार इसको अप्रिशिएट करूंगा आपकी इंतजामिया। बहुत शुक्रिया काशिफ मिर्जा साहब, सदर ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन, हमारे साथ एस्पायर का ये शानदार लगन का जश्न मना रहे हैं। और काशिफ साहब ने एक बड़ी अहम बात की जिसको मैं एक सवाल की सूरत में शाह साहब आपकी तरफ लेकर आऊंगा। वो बात है तालीम के। शाह साहब, पाकिस्तान में बहुत से तालीमी इदारे हैं, हम अक्सर जगहों पर ये नारा लिखा देखते हैं, तालीम के साथ तरबियत।
میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کیونکہ آپ ایک اتنے بڑے پروجیکٹ کے ڈائریکٹر ہیں, پاکستان کے سینکڑوں شہروں میں الحمدللہ ایسپائر گروپ آف کالجز کے کیمپسز ہیں اور ایسپائر کسی نہ کسی صورت موجود ہے, سکولز ہوں, گرامر سکولز ہوں یا کالجز ہوں. تو بطور پروجیکٹ ڈائریکٹر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے طلبہ کی شخصیت سازی کتنی ضروری ہے اور کس انداز سے آپ شخصیت سازی کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ ہم نے بہت کم یہ چیز دیکھی ہے جی کہ تعلیم کے ساتھ تربیت کا نعرہ لگایا جائے, تعلیم کے ساتھ تربیت کو فوکس کیا جائے. جب ہم ایک کامیاب اور مکمل شخصیت کی بات کرتے ہیں تو وہ پروڈکٹ ہے بنیادی طور پہ دو چیزوں کا. ایک ہے اس کی تعلیم اور دوسری ہے اس کی شخصیت, اس کی تربیت. سادہ سی میتھمیٹیکل ایکویشن میں اگر میں آپ کو سمجھاؤں تو یہ ملٹیپلیکیشن ہے آپ کے گریڈز کی اور آپ کے مارکس کی اور اس کی شخصیت کے ہولسمنس ایلیمنٹس کی. تو ابھی آپ نے دیکھا ماشاءاللہ اسپائر میں 1100 مارکس بھی لیے ہیں بچوں نے, 1098 مارکس بھی بہت سارے بچوں نے لیے, 1097 96 مارکس اور ہزاروں بچے آپ کو نظر آتے ہیں جو 1000 سے زیادہ مارکس لیتے ہیں. لیکن کیا یہ سکسیس میں کنورٹ ہوگا؟ کیا یہ تعلیم کے بنیادی مقصد کو پورا کرے گا؟ اس کے لیے اس کا ایک ملٹی پلائنگ فیکٹر ہے جس کو آپ تربیت بولتے ہیں. ہمارا تو پنچ لائن کہہ لیں, ہمارا موٹو یہ ہے کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, کہ انسان بسیط انسان نہیں بلکہ احسن تقویم, بہترین انسان اور مکمل شخصیت کی صورت میں سامنے آئے. اس وجہ سے ہم نے تعلیم کے ساتھ تربیت کو ایکولی امپورٹنٹ ایلیمنٹ کے طور پر سب سے پہلے انکلکیٹ کیا. اب تربیت میں آپ کی بہت ساری چیزیں آتی ہیں. میں جس نقطہ نظر سے تربیت کو دیکھتا ہوں اس میں 3 عناصر بڑی بنیادی حیثیت کے حامل ہیں. تعلیم بنیادی طور پہ تربیت کا حصہ ہے. تو ایک چیز آپ کہیں گے تعلیم یا ایجوکیشن, دوسری چیز آپ کہیں گے پرسنالٹی اور تیسری چیز ہے کریکٹر. تو الحمدللہ ایسپائر گروپ آف کالجز یعنی تعلیم, شخصیت اور کردار. تعلیم, شخصیت اور کردار, آپ نے بالکل صحیح ترجمانی کی ہے. تو جب تک یہ تینوں چیزوں کے اوپر کام نہیں ہوگا آپ ایک سکسیسفل ہیومن بینگ, آپ ایک کامیاب انسان جو کہ اپنے لیے بھی نفع بخش ہو, جو اپنے فیملی یا خاندان کے لیے بھی فائدہ مند ہو اور جو کنٹریبیوٹ کر سکے بینگ اے گڈ سٹیزن اور اسی طرح پوری دنیا کے اندر انسانوں کے لیے کچھ کر سکے, اس کے لیے یہ تینوں ایلیمنٹ پہ کام کرنا ضروری ہے. اور الحمدللہ پاکستان میں سب سے پہلے پریکٹیکلی ان تینوں چیزوں کو ایکول ویٹیج کے ساتھ اگر کسی نے انٹروڈیوس کروایا پھر اس پہ کام کیا تو وہ الحمدللہ ایسپائر گروپ آف کالجز. اور آپ دیکھیں گے ود دا پیسج آف ٹائم آپ کو یہاں سے بہترین اسٹوڈنٹس کے ساتھ, بہترین پروفیشنلز کے ساتھ, بڑے ویل گرومڈ لوگ, بڑے ویل گرومڈ بچے اور پھر بڑے زبردست کریکٹر کے بچے, بڑے ساؤنڈ کریکٹر کے بچے نظر آئیں گے. اور یہی پاکستان کا مستقبل ہے. یہ بچے ہیں جنہوں نے آگے جا کے پاکستان کی باغ دوڑ سنبھالی. اور آپ زیوم کریں یا امیجن کریں کہ پاکستان کی باغ دوڑ جن لوگوں کے ہاتھ میں ہو, جن بچوں کے ہاتھ میں, وہ کیسے ہونے چاہیے. تو یہ 3 چیزیں آپ کے سامنے ہیں, ایسے شخصیت, کردار اور تعلیم. بڑا بہترین انداز میں شاہ صاحب نے اس کو سم اپ کیا ہے. شاہ صاحب آپ کی بات کو ہم کنٹینیو ضرور کریں گے, لیکن پاکستان کے جیسے میں نے پہلے بتایا کہ شہر شہر میں اس وقت لگن کا جشن جاری ہے. پاکستان کے سینکڑوں شہروں میں ایسپائر گروپ آف کالجز نے ٹاپرز پروڈیوس کیے ہیں اور انہی میں سے ایک ٹاپر کے ساتھ 7 نیوز کی نمائندہ سمرہ کمال اس وقت لاہور میں موجود ہیں. آئیے دیکھتے ہیں کہ سمرہ ہمارے ٹاپر سے کیا بات چیت کریں گے. جی بالکل, کل انٹرمیڈیٹ کے نتائج کا باضابطہ طور پر اعلان کیا گیا جس میں کئی طالب علموں نے اعلیٰ نمبروں سے کامیابی حاصل کی. اس بار جو کامیابی کا تناسب ہے وہ 98.71% تک کا رہا ہے. اس وقت میں ایسپائر کالج میں موجود ہوں. ناظرین, ہر سال کی طرح اس بار بھی ایسپائر کالج نے اپنے حصے کا لوہا منوایا ہے. اس وقت میرے ساتھ ایسے کالج کے ہونہار طالب علم موجود ہیں جنہوں نے اعلیٰ نمبروں سے کامیابی حاصل کی ہے اور لاہور بورڈ کو ٹاپ کیا ہے. اس وقت میرے ساتھ سمی اور عبد المعید صاحب موجود ہیں, ہم ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں. سب سے پہلے سمی, بہت بہت مبارک ہو کہ آپ نے اعلیٰ نمبروں سے لاہور بورڈ کو ٹاپ کیا ہے. 1100 میں سے 1100 نمبر حاصل کیے. کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے, کیا فیلنگس ہیں آپ کی؟ سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت بڑے اعزاز سے نوازا ہے. اس کے بعد میں اپنے والدین, ان کی دعائیں اور میرے اساتذہ کرام کی محنت کے بدولت میں آج یہاں پہنچا ہوں. اور میں ایسپائر کالج کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا. میرے سینئرز, انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا. کرونا میں آن لائن کلاسز میں اتنا کوئی خاص کوئی کالج نہیں کرواتا. ایسپائر کالج نے ہمیں بہت اچھا آن لائن پورٹل پرووائڈ کیا.
ہم نے اس میں بہت اچھی طرح پرفارم کیا. سمیع ایک بار پھر سے آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اس وقت میرے ساتھ دوسرے طالب علم عبد المعز موجود ہے جنہوں نے 1100 میں سے 1096 نمبر حاصل کیے ہیں. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے اتنی بڑی کامیابی سے نوازا. اس کے بعد پیرنٹس کی دعائیں ہیں اور اس کے بعد ٹیچرز کا سپورٹ اور موٹیویشن ہے, کیونکہ اس کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. یہ صرف میرے حصے کی محنت نہیں ہے, یہ میرے ٹیچرز کی بھی ہے. اور اسپائر کالج نے ہمیں پلیٹ فارم دیا تھا ایسا کہ ہم آ کے ادھر پرفارم کریں. ٹیچرز بہت اچھی انٹریکشن تھی ٹیچرز کی آپس میں. اور ہماری سر مستجاب ہیں, سر زرار ہیں کالج میں, بہت ہمیں انہوں نے موٹیویٹ کیا. ان کی بدولت یہ مارکس ہمیں آئے ہیں. کافی چیلنجنگ ٹائم تھا کووڈ میں, لیکن اسپائر نے بہت زیادہ محنت کی تھی اپنے بچوں پہ. آن لائن کلاسز میں بھی بہت ہمیں اچھی کلاس تھی. وہ پورٹل ہمیں دیا تھا, آن لائن ہمارا ٹیسٹ سیشن ہوتا رہا تھا, کلاسز ارینج ہماری آن لائن ہوتی رہی تھی. جی بالکل, یہ عبد المعز اور سمیع نے اعلیٰ نمبروں سے ٹاپ کیا ہے, اپنے ملک و قوم کا نام روشن کیا ہے, اسپائر کالج کا نام روشن کیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ یہ ہمارے ٹیچرز کے بغیر, اسپائر کالج کی محنت کے بغیر ہماری اتنی بڑی جو کامیابی ہے وہ ممکن نہیں تھی. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ سمرا. اور یہ بڑا شاندار آپ نے ہمیں منظر دکھایا کہ اسپائر کالج مناوا سے 1100 میں سے 1100 نمبر حاصل کر کے اس ہمارے شہزادے نے اسپائر گروپ آف کالجز کا نہیں بلکہ پورے پاکستان کا نام روشن کیا. اسی طرح کا ایک اور روشن ستارہ ہمارے ساتھ اسکائپ پر موجود ہے. اویس یاسین صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں الہ آباد سے, اور انہوں نے 1087 نمبر حاصل کیے ہیں. اویس بیٹا, آپ کو اگر آواز آ رہی ہے تو ہمیں بتائیے آپ کے کیا احساسات ہیں, اور یہ کیسے کر لیا بھائی؟ ہمارے تو اتنے نمبر نہیں آتے. یہ کون ہے, کس کی محنت ہے؟ ہاؤ ڈیڈ یو ڈو دس؟ سر سب سے پہلے تو یہ اللہ تعالیٰ کا ان پہ فضل ہے. پھر اسپائر کالج نے ہمیں ایسے ٹیچر پرووائڈ کیے, ایسا انوائرمنٹ دیا کہ ہم اس قابل لیول پہ پہنچ سکے. اور یہ جسٹ ٹیچرز کی بدولت ہے, اور ہمیں اچھا انوائرمنٹ دیا گیا, اچھی تعلیم دی گئی, اچھا سکھایا گیا, تربیت دی گئی, ساتھ تربیت. تو اسی طرح ہم اس قابل ہوئے کہ اس لیول پہ پہنچ سکے, آج اس مقام کو حاصل کر سکے. اچھا اویس, یہ بتاؤ کہ کل رزلٹ آنے سے پہلے آپ کی کیا فیلنگ تھی؟ کوئی ڈر لگ رہا تھا کہ کتنے نمبر آئیں گے, کیا بنے گا؟ سر ڈر تو نہیں لگ رہا تھا, محنت پہ یقین تھا. اور ٹیچرز کی محنت, جو ٹیچرز نے ہمیں ٹیچرز نے ہمیں جو انوائرمنٹ کالج نے دیا اور ٹیچرز نے جو ہمیں سکھایا, ہمیں اس پہ یقین تھا. اور ہم نے جو محنت کی اسی پہ بھی یقین تھا. اللہ تعالیٰ پہ پورا بھروسہ تھا کہ انشاءاللہ ہم نے جو کیا ہے, جو جتنی محنت کی ہے, ہم ضرور حاصل کریں گے اتنا رزلٹ. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ اویس بیٹا, اور میری طرف سے اور ہم سب کی طرف سے آپ کو بہت دلی مبارکباد, آپ کو, آپ کے اساتذہ کو اور آپ کے والدین کو, کہ جن کی دعاؤں سے آج آپ نے یہ دن دیکھا ہے. پروفیسر صاحب, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات اس بچے نے کی کہ ہمیں اپنی محنت پر یقین ہے. یہ جب محنت پر یقین پروفیسر صاحب انسان ظاہر ہے اس محنت کے پیچھے ایک پراپر ایک باقاعدہ انداز ہے, اس کا ایک شیڈول ہے جس پروگرام کے تحت یہ بچے پڑھتے ہیں, کب کون سا موضوع چھیڑنا ہے, کب کون سی چیز یاد کرنی ہے, کب کس امتحان کی تیاری کرنی ہے. تو یہ تو ایک پورا میکینزم ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو محنت کے طور پر جب یہ بچے اس میں محنت کرتے ہیں تو یہ ان میں اعتماد لے کر آتا ہے. اور جب ہم میکینزم کی بات کرتے ہیں تو ہمیں اکثر پاکستان کے تعلیمی اداروں میں ایک اسپائر کے گرانٹ ٹیسٹنگ میکینزم کی بڑی دھوم نظر آتی ہے. یہ کیا میکینزم ہے؟ اور ہم نے تو ابھی 3-4 اسپائر کے ٹاپر سے ماشاءاللہ بات کی, اور سبھی نے اسی کا ذکر کیا کہ ہمیں کنفرم تھا کہ ہم نے اتنے نمبر ہی لینے. تو وہ کیا سائنس ہے؟ تھوڑا ہمیں بھی سمجھائیں کہ کیسے کام کرتا ہے آپ کا یہ گرانٹ ٹیسٹنگ میکینزم. بالکل شجر, ہمارا جو گرانٹ ٹیسٹ سسٹم ہے وہ اس طرح ہے کہ اس کو ڈیولپ کرنے میں ایک بڑا ٹائم تھا. میں بذات خود جو ہے 10 سال کنٹرولر ایگزامینیشن رہا ہوں. میں نے چیزیں دیکھی ہیں کہ یار کیسے جو ہے وہ ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں, سسٹم کیسے اچھا ہو سکتا ہے, بچوں کی پریپریشن کیسے اچھی ہو سکتی ہے, ان کے اندر کانفیڈنس کیسے آ سکتا ہے. تو ہمارا جو ٹیسٹ سسٹم ہے
वो एक मल्टीपल है, बहुत ज़्यादा है। मिसाल के तौर पे हमारे पीरियडिक टेस्ट है। अब जब हम एक पीरियडिक टेस्ट लेते हैं तो उससे पहले हमारे टीचर्स बाउंड होते हैं कि उन्होंने क्लास टेस्ट लेना है, उसकी जो है वो लिस्ट सबमिट कर रहे हैं। सही। अब देखिए कि जो आप एक टेस्ट लेने जा रहे हैं उससे पहले आपने एक टेस्ट ले लिया, टीचर को आइडिया हो गया कि मेरी प्रिपरेशन मैंने जो पढ़ाया है उसका आउटकम क्या है। सही। अगर वो समझता है कि कुछ वीकनेस है तो वो पीरियडिक टेस्ट से पहले उन बच्चों पे फोकस कर लेता है। अच्छा, यानी हम पहले दिन से ही बच्चे के ऊपर फोकस कर रहे हैं, बच्चे को पता है कि मैंने पढ़ना है और फिर आगे चलना है। तो इस तरीके से जो है वो हम टेस्ट की जो है वो तैयारी करवाते हैं। फिर दूसरा टेस्ट है, एक टेस्ट को हम दूसरे टेस्ट के साथ कंपैरिजन करते हैं। अच्छा। हमारा पाकिस्तान के अंदर जो है वो देखें अकाउंटेबिलिटी, एकेडमिक अकाउंटेबिलिटी है। अच्छा, ये नया लफ्ज है अकाउंटेबिलिटी, वैसे तो मीडिया पे सुनते रहते हैं। हाँ। एकेडमिक अकाउंटेबिलिटी। एकेडमिक अकाउंटेबिलिटी जब तक नहीं होती आप जो है वो तरक्की नहीं कर सकते, आप कामयाबी की बुलंदी को नहीं छू सकते हैं। देखिए अल्लाह के नबी ने फरमाया ना कि तुम में से हर एक निगहबान, वाह, और उससे उसकी रैयत के बारे में पूछा जाएगा। दिस इज द एकेडमिक अकाउंटेबिलिटी इन एजुकेशन सेक्टर। राइट। हम टीचर्स ने पढ़ाना है, उन्होंने बच्चों को गाइड करना है, और फिर जब टेस्टिंग होनी है तो उनकी जो है वो हमने देखना है कि कितना उन्होंने डिलीवर किया। राइट। हम एक एक बच्चे की अकाउंटेबिलिटी करते हैं, हम असातिज़ा की करते हैं। असातिज़ा के बाद फिर जो है वो HODs जो है वो अपने डिपार्टमेंट को मॉनिटर कर रहे होते हैं, डिपार्टमेंट वाइज जो है वो कंपैरिजन होता है। फिर एक प्रिंसिपल जो है वो पूरे कॉलेज का देखता है, फिर हम उसकी परफॉर्मेंस को रीजन वाइज एवेल्युएट करते हैं, फिर रीजन से जो है वो पूरा ग्रुप। तो ये हमारा एक बहुत जो है वो मरबूत सिस्टम है। जबरदस्त। अच्छा देखिए शाह साहब, आप भी इस बात की तारीफ करेंगे कि एक तरफ जहां एस्पायर की, जिस तरह प्रोफेसर साहब बता रहे थे कि एकेडमिक अकाउंटेबिलिटी के ऊपर हम कतन कोई किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, और जिस तरह बच्चों का टेस्टिंग मैकेनिज्म है और जो रिपोर्ट्स तैयार होती हैं उसकी बुनियाद पर उनका मुस्तकबिल जो है तालीमी मैदान में देखा जाता है। लेकिन दूसरी बात जो शाह साहब ने की कि तरबियत कितनी अहम है, उसी हवाले से हमारी टीम ने एक खुसूसी रिपोर्ट तैयार की है, और वो रिपोर्ट अभी देखिए और रिपोर्ट के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। जी, तो लगन का जश्न आपने देखा कि किस तरह एस्पायर और एस्पायर में शामिल ये बच्चे अपनी तरबियत के लिए एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस से क्या गौहर नायाब इकट्ठे करते हैं। हमारी कोशिश होती है पूरे कॉलेजेस में, एस्पायर का ही ये खासा रहा कि हमने अपने तलबा को न सिर्फ अपनी शख्सी तरबियत करना सिखाई बल्कि मुआशरे के लिए भी काम करना सिखाया। इसी पर मजीद बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हमें स्काइप पर ज्वाइन किया है एस्पायर कॉलेज सांगला हिल की तालिबा ने, हाइका उरूब, और हाइका के नंबर हैं 1100 में से 1094। हाइका बेटा कमाल कर दिया आपने ना सिर्फ 1094 नंबर लेके अपना सर फख्र से बुलंद किया बल्कि हमारा भी किया। सबसे पहले तो बेटा आपको बहुत ज्यादा मुबारक हो, और मुझे ये बताएं कि क्या तासुरात हैं फैमिली में, आपके दोस्तों में, आपके टीचर्स के, सबने तो बहुत शाबाशी दी होगी आपको। बहुत बहुत शुक्रिया सर।
جی واقعی اس موقع پہ تو سب خوش ہوتے ہیں، میری فیملی، میرے ٹیچرز، اسپائر کالج سانگلا ہل کی ساری فیکلٹی ممبرس، میرے فرینڈس، سب بہت خوش ہیں اور بہت اچھا رہا رزلٹ اور سب ان ایکسپیکٹڈلی بہت زیادہ ہیپی ہیں. اچھا زبردست. اچھا ہائیکا بیٹا ہمیں یہ بتاؤ کہ اسٹڈی کے دوران کبھی ایسا محسوس ہوتا ہے انسان کو کہ شاید وقت کم ہے اور یہ کورس زیادہ ہے، تو ایسا کوئی آپ کے ساتھ ہوا تو اس میں آپ کے ٹیچرز نے آپ کو کیا کیا؟ ایسا ہمیں محسوس ہی نہیں ہونے دیا. ہمارے فیکلٹی ممبرس ہیں، ہمارے ٹیچرس نے، انہوں نے اس طرح سے ہمیں ٹرین کیا کہ ہمیں یہ چیز فیل ہی نہیں ہوئی کہ کورس زیادہ ہے اور سلیبس کم ہے، اور ہمیں اسپائر کر دکھایا. زبردست. آپ نے بھائی اسپائر نہ صرف آپ نے کر دکھایا بلکہ آپ کے اساتذہ نے بھی اسپائر کر دکھایا. ہائیکا ایک اور بات ہمیں یہ بتاؤ کہ واٹ ڈو یو پلان ٹو بیکم ان دا فیوچر؟ چونکہ آپ ہماری قوم کی بیٹی ہو، یہ سوال میں نے لڑکوں سے کم پوچھا ہے، میں آپ سے خصوصی طور پر پوچھنا چاہتا ہوں کیونکہ ہمارا یہ ویژن ہے اسپائر گروپ آف کالجز کا کہ ہم قوم کی بیٹیوں کو آگے بڑھتا، ترقی کرتا دیکھنا چاہتے ہیں. سو واٹ ڈو یو پلان ٹو بیکم ان یور لائف؟ میں سافٹ ویئر انجینئر بننا چاہتی ہوں، وہی مطلب میرا پلان ہے اور خدا مجھے اس میں کامیاب بھی کرے. اور اس کے علاوہ نیکسٹ جو ہے وہ CSS کا بھی پلان ہے، دیکھیں جو نصیب میں ہو. چلیں زبردست. جب آپ سافٹ ویئر انجینئرنگ کریں گے اور CSS کر کے پاکستان کی خدمت کریں گے تو نہ صرف آپ بیٹا بلکہ آپ کی طرف سینکڑوں اسپائرینز ایسے ہیں، اسپائر کی المنائی جو اس وقت الگ الگ مقامات پر کوئی CEOs ہیں، کوئی IT پروفیشنلز ہیں، کوئی بزنس مین ہیں اور کوئی آپ ہی کی طرح سافٹ ویئر انجینئر بننے کا خواب رکھتے ہیں، اور وہ تمام کے تمام پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. اسی بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھائیں گے. ہائیکا بیٹا آپ کا بہت شکریہ ہمیں ٹائم دینے کے لیے. شاہ صاحب اتنی بڑی کامیابی ہے، سنا ہے میں نے اور کل سے اخبارات میں اور نیوز چینلز پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسپائر گروپ آف کالجز کے کوئی ایک دو نہیں کوئی دسیوں ایسے بچے ہیں جن کے 1100 میں سے 1100 نمبر ہیں. شاہ صاحب اتنی بڑی کامیابی ہے، یہ کیسے آئی کہ آپ کس کو اس کا سہرا دیتے ہیں؟ دیکھیں جتنا بڑا کامیابی کا کوانٹم ہوتا ہے، والیوم ہوتا ہے، یہ اتنی ہی بڑی ٹیم ایفرٹ کا مظہر ہوتا ہے. واہ. یہ کسی ایک شخص کی ایفرٹ کبھی نہیں ہوتی ہے. سب سے پہلے توفیقات اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کا خاص کرم اور اس کی رحمت ہے. اس کے بعد یہ پوری کی پوری ٹیم ہے، یہ اس کے بہت سارے کنٹریبیوٹرز ہیں. اس میں اسٹوڈنٹس ہیں، اس میں ان کے پیرنٹس ہیں، پھر اس میں ٹیچرز ہیں، پھر اس میں پرنسپلز ہیں، پھر ان کے RDs ہیں، ریجنل ڈائریکٹرز ہیں ہمارے، پھر کارپوریٹ آفس کی پوری ٹیم ہے. یہ بیسیکلی بڑا کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس ہے، پورا ٹیم ورک ہے. تو ان سب کو اس کامیابی کا سہرا ان سب کے سر پہ سجتا ہے. آپ چاہے تو ایک ایک کر کے سجا لیجیے، چاہے آپ ان میں سے زیادہ سارے سہرے سجا لیجیے، لیکن یہ ان سب کی یہ ایک ٹیم ایفرٹ ہے. یہ پوری ٹیم کا انکلوڈنگ اسٹوڈنٹس اور یہ سارے لوگوں کا ان کی جوائنٹ ایفرٹ اور ان کی نیت. سب سے بڑھ کے ایک نیت میں یہ ہے کہ ہم نے اس قوم کے، پاکستان کے ان پیارے پیارے بچوں کے اوپر محنت کرنی تاکہ جب یہ جائیں تو یہ پھر اس قوم کو دنیا کی بہترین قوم بنائیں اور پاکستان کی ترقی کے لیے اور پاکستان کی سالمیت کے لیے، پاکستان کی گروتھ کے لیے کام کریں، کنٹریبیوٹ کریں. تو بیسیکلی یہ سب نیت کا پھل ہے اور اس کے بعد شبانہ روز ان سب لوگوں کی شبانہ روز محنت ہے. بالکل. اور یہ جس محنت کا سہرا، جس پھل کا سہرا، جس کامیابی کا سہرا شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری ٹیم کو جاتا ہے، اور اس ٹیم نے جن پاکستان کے نوجوانوں کو تیار کیا اور آج وہ روشن ستاروں کی طرح پاکستان کے میڈیا ہاؤسز، اخبارات اور نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر کے ایجوکیشنل فریٹرنیٹی کے لیے ایک مثال بن کر سب کے سامنے آئے ہوئے. اور انہی میں سے ایک ستارہ ہماری بیٹی فاطمہ سانگلا ہل کیمپس سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان کے 1093 نمبر ہیں. فاطمہ بیٹا آپ کو بہت زیادہ مبارک ہو. بھائی 1093 نمبر، دن میں کتنے گھنٹے پڑھتی تھی؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں تقریباً صبح اٹھ کے صبح 5 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک. اچھا، تو یہ کیسے بریک ڈاؤن تھا؟ آپ کے ٹیچرز نے آپ کو کیا پلان دیا ہوا تھا؟ کس طرح آپ نے اپنے وقت کو ڈیوائیڈ کیا؟ کیونکہ بہت سے بچے آپ کو اور بھی سن رہے ہیں جو اسپائر میں زیر تعلیم ہیں، پاکستان میں کے مختلف شہروں میں بیٹھے ہوئے، اور وہ آپ کو ایز اے رول ماڈل دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ. تو آپ ان کو کیا ایڈوائز کرتے ہو؟ ہاؤ ٹو پلان دیئر شیڈول؟ پلان بس شیڈول کا یہ ہے کہ آپ کو تو برڈن نہ بننے دیں، کسی بھی کام کو ایز اے برڈن آپ نہ لیں، ریلیکس رہیں، کام کریں، اور سب سے زیادہ یہ ہے کہ اللہ پہ یقین رکھیں. بھائی زبردست. آپ ہمیں یہ بتاؤ کہ آپ کو یہ اتنی اچھی اچھی باتیں بتائی کس نے ہیں؟ یہ سب کچھ ٹیچرز نے سکھایا ہے، پیرنٹس نے. اچھا زبردست.
بھائی آپ کو بہت زیادہ مبارک ہو فاطمہ, آپ نے یقیناً 1093 نمبر لے کر اپنا اور آپ کے ملک کا آپ نے نام روشن کیا. اچھا پروفیسر صاحب, یہ بیٹی جس طرح سے بات کر رہی تھی کہ ہمارے ٹیچرز نے ہمارے لیے بہت محنت کی ہے, تو اس میں یہ ہمارے سننے میں آیا ہے کہ ایسپائر کے کچھ 100 سے زائد کوئی ایویلویشن پروگرامز ہیں جن سے ان طلبہ کو پہلے گزارا جاتا ہے اور پھر کہیں جا کر یہ ٹاپرز کریٹ ہوتے ہیں. بالکل ایسپائر کا جو سافٹ ویئر ہے یہ پاکستان کا اکیڈیمکس کے لحاظ سے دیکھا جائے تو سب سے لیٹسٹ اور ایڈوانسڈ ہے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ 96 سے 25 ایئرز 5 سال یہ ایسپائر کے نکال دیں, 20 سال میں نے بہت سی اچھی آرگنائزیشن میں کام کیا ہے. تو جب آپ 2-3 آرگنائزیشن میں کام کرتے ہیں دین آپ ایویلیویشن کی بٹ صاحب آپ کو معذرت میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے مایہ ناز ماہر تعلیم اور موٹیویشنل اسپیکر پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب نے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ 7 نیوز کی اس میراتھن ٹرانسمیشن کا حصہ بننے کے لیے. پاکستان کے شہر شہر سے آج الحمدللہ ٹاپرز نکلے, ان بچوں کی محنت رنگ لائی. آپ کیا کہنا چاہیں گے ان بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے؟ میں ان بچوں کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ یقیناً ہمارے معاشرے کا جوہر ہے اور یہ وہ بچے ہیں کہ جو بریلینٹ دماغ ہیں اور بریلینٹ دل رکھتے ہیں, جنہوں نے ہماری مستقبل کی بھاگ دوڑ سنبھالنی ہے. لیکن ساتھ میں ایک بات بہت ضروری ان کے ساتھ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نمبر حاصل کرنا ایک بات ہے اور زندگی کے اندر زندگی کو برتنا ایک دوسری بات ہے. واہ, آپ یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے محنت کی, آپ کے اساتذہ کی محنت, آپ کے والدین کی محنت اور آپ کی محنت سے آپ نے یہ نمبر حاصل کی. لیکن اس بات کو یاد رکھیے گا کہ یہ آپ کا پہلا قدم ہے. اصل بات تو زندگی کے اندر ایک مفید شخص کے طور پر اور ایک پرپز فل لائف کے ساتھ زندگی گزارنا اصل مقصد ہے. لہٰذا آپ کا پہلا قدم بہت مبارک ہے اور صحیح سمت میں ہے, لیکن آپ پلیز اس بات کو یاد رکھیے گا کہ یہ سیڑھی کا پہلا پائیدان ہے. ابھی منزل بہت دور ہے اور اس منزل کے لیے آپ کو مسلسل محنت کرنی ہے اور اپنی زندگی کے تمام فیسٹس کے اوپر محنت کرنی ہے. یہ آپ کی انٹیلیجنس کا ایک یارڈ سٹک ہے کہ آپ بہت ذہین ہیں, لیکن اسی طریقے سے آپ نے اپنی فزیکیلٹی پر بھی محنت کرنی ہے, ایموشنلٹی پر بھی محنت کرنی ہے اور اپنے ہائر پرپز آف لائف یعنی کہ اپنی اسپرچویلٹی پر محنت کرنی ہے. تو میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں ان بچوں کو بھی, ان کے والدین کو بھی اور ان کے اساتذہ کو بھی. یہ سب کے سب بہت مبارکباد کے مستحق. جی بالکل. پروفیسر صاحب مجھے سب سے پہلے تو میں اس چیز کا اعتراف کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ماشاءاللہ ایسی شخصیت ہیں کہ جن کی ویڈیوز مجھ سمیت سینکڑوں لاکھوں پاکستانی دیکھتے ہیں اور اس سے بہت زیادہ موٹیویشن حاصل کرتے ہیں. اور آپ نے بالکل بجا فرمایا کہ یہ ان کے لیے پہلی سیڑھی, پہلا پائیدان ہے کہ جس پہ قدم رکھ کے انہوں نے اپنی منزل جو کہ ابھی دور ہے اور اس کے لیے اگر یہ محنت کرتے رہیں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پا لیں گے. اور یہی پروفیسر صاحب ہمارے ایسپائر کالجز کا بھی خاصہ ہے کہ یہی جب تربیت, یہ ہنر, یہ اساتذہ کی محنت جب شامل ہوتی ہے تو یہ بچے اس پلیٹ فارم پر آتے ہیں. میں گزارش یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں چونکہ موقع ملا ہے, آپ اس اسپیشل ٹرانسمیشن کا حصہ بنے ہیں, تو ہمارے ان طلبہ کو ہم چاہتے ہیں کہ اس رخ پہ بھی تھوڑا سا گائیڈ کیا جائے کہ جس طرح آپ نے ابھی سنا وہ بیٹی فاطمہ جنہوں نے 1094 نمبر لیے, وہ کہہ رہی تھی کہ میں صبح 5 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک پڑھتی تھی. تو ان بچوں کو ان سارے سٹڈی شیڈول کے دوران کون سی ایسی چیزیں ہیں جن کو مزید اپنے شیڈول کا حصہ بنانا چاہیے جو ان کی کتابوں کے ساتھ ساتھ شخصیت سازی بھی کرے؟ دیکھیے میں آپ کو بڑا فرینکلی یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلے کچھ عرصے سے ہمارے ہاں جب بھی بچہ کسی کالج یا اسکول میں داخل کیا جاتا ہے تو بچے کے ذہن میں, اس کے والدین کے ذہن میں اور ادارے کے ذہن میں بھی یہی ہوتا ہے کہ ان کو ہم نے نمبروں کی یارڈ سٹک سے ماپ کر اور ان کو باہر نکالنا ہے ادارے سے. اچھا, جبکہ دنیا کے تمام جو بڑے بڑے ممالک ہیں جن کے اندر بہت ہی اسٹرانگ ایجوکیشن سسٹم ہے, اس میں نمبروں کی بجائے کردار کی تشکیل کے اوپر توجہ دی جاتی ہے. میں خدا نہ خواستہ بالکل یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا, لیکن جس طرح یہ بچی بتا رہی ہے کہ صبح سے لے کر وہ رات کے 10 بجے تک پڑھتی تھی, اس کی نسبت ہمارے ایجوکیشن سسٹم کو اس طرح ہونا چاہیے کہ جس میں نمبروں کی دوڑ کی بجائے جو ہنر کا سیکھنا اور جو کریکٹر کا ڈیولپ کرنا اور جو مزاج کے اندر تبدیلی کا آنا,
वो एजुकेशन और कैरिकुलम का हिस्सा होना चाहिए। जबरदस्त। देखिए दुनिया का बहुत जबरदस्त एजुकेशन सिस्टम फिनलैंड का है जो कहा जाता है, वहां चूंकि वो लोग ये समझते हैं कि 7 से 10 साल तक एकेडमिक एजुकेशन की उतनी अहमियत नहीं है जितनी ज़हनी पैटर्न के बनने की। इसलिए 7-8 साल तक ये जो अलफ़बे थी, चार नुक्तों वाली लाइनों के ऊपर मीम का डुंडी ऊपर होनी चाहिए कि नीचे होनी चाहिए, कैपिटल के लफ्ज को उसके साथ मिलाने के लिए क्या करना चाहिए, तो इस किस्म के उलूम के अंदर बच्चों को का वक्त वो बर्बाद नहीं करते, क्योंकि अल्टीमेटली तो उन्होंने ये चीजें सीख लेनी है। लिहाजा मैं इस बच्ची को इस बात पर तो बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि ये बच्ची के अंदर बहुत यानी हिम्मत है, डिटर्मिनेशन बहुत ज्यादा है, ये बच्ची बहुत मेहनती है, तो लिहाजा ये तो सलाम के काबिल है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन मैं फातिमा से ये कहना चाहता हूँ कि बेटा जिंदगी के अंदर सिर्फ नंबर लेना ही एक कामयाबी का यानी मुकम्मल मेयार नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपका क्रेडिट जो है उससे को आपसे को क्रेडिट छीन रहा है, आपने बहुत कमाल का काम किया है जिस पर बहुत मुबारकबाद, लेकिन ये याद रखिएगा कि जिंदगी में अल्टीमेटली जो चीजें हमें पे करती हैं वो हमारा उमूमी रवैया, हमारा किरदार, हमें जब मुश्किल हालात का सामना करना पड़े तो उसमें हम किस किस्म का रवैया इख्तियार कर सकते हैं, हम रिश्तों को कैसे संभाल सकते हैं, हम अपने मुआशरे के लिए कितने मुफीद हो सकते हैं और हम पूरे आलम के लिए कितने मुफीद हो सकते हैं। अल्टीमेटली ये चीज काउंट करती है जिनसे मुआशरे ऊपर जाते हैं। लेकिन माशाल्लाह आप बाकी बच्चों से जाहिर है आपके अंदर एक खुसूसियत और आपके अंदर एक मेहनत की जो पहचान मौजूद है, तो इंशाल्लाह ये बाकी चीजों के अंदर भी आप उसी तरह ही बेहतरीन होगी, मुझे इस बात का यकीन है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, एक आखिरी बात ये कि हमारे यही बच्चे जो आज अल्हम्दुलिल्लाह अपनी लगन का जश्न मना रहे हैं, जब ये आपको देखते हैं ना तो ये आपको अपना आइडल मानते हैं, तो थोड़ा सा एक एक्सपीरियंस हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ शेयर करें इस मैराथन ट्रांसमिशन की वसातत से कि आपने किस तरह अपनी लाइफ में व्हेन यू वर यंग, जब आपके नताइज आते थे तो आपको क्या महसूस होता था और किस तरह आप अपने लिए एक लाइन फॉर योर डेस्टिनेशन ड्रॉ करते थे? जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एकेडमिक्स में हमेशा हाई अचीवर ही रहा हूँ, मतलब क्लास के पहले 10 लोगों में से ही मेरा नाम आया करता था, लेकिन मुझे ये अच्छी तरीके से याद है कि मैं बिल्कुल किताबी कीड़ा नहीं था। मैं ऐसा नहीं था कि मैं सारा दिन किताबों में ही घुसा रहूं। मतलब मेरे वालिद साहब ने जब भी मुझे कभी पढ़ने के बारे में कहा है तो उन्होंने हमें यही कहा कि चिपक कर बेटा जाके खेल आओ। तो ये चीजों की तमाम बैलेंस रखने चाहिए। एकेडमिक एजुकेशन के अलावा हमें पूरा लिटरेचर पढ़ना चाहिए, हमें आलमी अदब को पढ़ना चाहिए, हमें फिजिकली बहुत फिट होना चाहिए। हर बच्चा जो ज़हीन है उसे कोई ना कोई फिजिकल, या वो जिम्नेजियम में जाता हो, या उसको कराटे आता हो, या वो योगा की एक्सरसाइज करता हो, या फुटबॉल का अच्छा प्लेयर हो, तो उसे कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी में बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए। दूसरा, बच्चियों को खास तौर पर और लड़कों को भी जो घर के काम सारे हैं उनके अंदर भी माहिर होना चाहिए। इसके अलावा हम सबको जो सोशल स्किल्स भी आनी चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि बिजली का बिल कहाँ जमा कराना है, सुई गैस का बिल कहाँ जमा कराना है, और इस तरह के जो सोशल हमारे काम है उन सब का पता होना चाहिए। तो लाइफ के अंदर एक मुकम्मल बैलेंस होना चाहिए। ये जितने बच्चे मेरे प्यारे प्यारे सुन रहे हैं, इन सब बच्चों को कोई ना कोई एक, या मार्शल आर्ट्स आता हो, या कराटे आते हो, या ये जिम्नाजियम के माहिर हों, या ये फुटबॉल के प्लेयर हों, इनको कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी जरूर करनी चाहिए। और प्लीज इन सबको ये कहिए कि किताबें पढ़ने की आदत, एकेडमिक बुक्स के अलावा जो इल्मी अदबी किताबें, जितना हमारा लिटरेचर के बारे में इल्म मजबूत होता है और जितना कंटेम्परेरी इंटरनेशनल जो सिनेरियो है उसके बारे में हमारा इल्म मजबूत होता है, उतनी हमारी शख्सियत निखरती है। दूसरा, मैं इन तमाम बच्चों से ये भी पूछना चाहता हूँ, इनमें से कितने बच्चों ने, जिनके 1000 नंबर आए हैं या 1100 नंबर आए हैं, इनमें से कितनों ने जिंदगी में एक मर्तबा तर्जुमे के साथ कुरान पाक पढ़ा? बिल्कुल। अगर इसमें, मैंने जब ये बात यहाँ एक स्कूल में मुझे बुलाया था, मैंने पूछी तो पता लगा कि जिनके 1100 नंबर आए हैं, जिनके माँ बाप उनको 10-10 घंटे पढ़ाते थे, उन्होंने तर्जुमे के साथ कुरान पाक एक दफा भी नहीं पढ़ा। तो मैं इन बच्चों को ये कहना चाहता हूँ कि ये सारे उलूम आपको डिग्रियां, ओहदे, ये सब चीजें दिलवा देंगी, लेकिन जब हम अल्लाह पाक के सामने पेश होंगे तो जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक किताब लेके आए थे, हमसे पूछा जाएगा कि तुम इतने ज़हीन थे तो क्या तुमने अपनी जहानत में से अल्लाह पाक के भेजे हुए उस कलाम को भी कभी पढ़ा कि नहीं पढ़ा था? तो ये सारे के सारे बच्चे जो हैं, इन सबको तर्जुमे के साथ कुरान भी पढ़ना चाहिए और हम बड़ों को भी पढ़ना चाहिए, ताकि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए पैगाम लेके आए हैं हम उसको समझ कर उस पर अमल करें। बिल्कुल डॉक्टर साहब, मैं यहाँ पे एक और आपसे गुजारिश करना चाहूंगा
کہ اسپائر گروپ آف کالجز الحمدللہ پاکستان کا واحد تعلیمی ادارہ ہے جو جس کی سوسائٹی فار حسن نعت و قرات جو بزم نعت و قرات ہے، وہاں پر ہم طلبہ کو نہ صرف قرات بما تجوید پڑھاتے ہیں اور حسن نعت کی تربیت دیتے ہیں، بلکہ اس بنیاد پر ان کو فری تعلیم دیتے ہیں، یعنی ان کو فی میں بھی ڈسکاؤنٹ اس حوالے سے فراہم کیا جاتا ہے، اور یہ آپ نے بالکل بڑا زبردست نقطہ اٹھایا ہے. آپ کو بہت مبارک ہو. لیکن دیکھیے میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سم ہاؤ ہمارے وزیر اعظم صاحب نے پچھلے دنوں جب وہ اتھارٹی کا اعلان کیا تھا رحمت للعالمین، تو میں اس میٹنگ میں موجود تھا. تو ایک بات انہوں نے کہی تھی اور میرے تو دل کے یہ بہت قریب ہے کہ ہم اپنے تمام بچوں کو جن کو ہم ایف ایس سی کرا رہے ہیں، او لیولز اے لیولز کرا رہے ہیں، ہماری والدین کی اور اساتذہ کی ذمہ داری ہے کہ ہم وہ کم از کم قرآن کو ایک مرتبہ تو فہم کے ساتھ ترجمے سے پڑھیں. زبردست، بالکل. تو اس کے لیے ضرور ان بچوں کو کوشش کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب آج ہمیں وقت دینے کے لیے، اور یقیناً آپ کی کہی ہوئی باتیں جو ہیں ہمارے طلبہ کے لیے مشعل راہ ہیں، وہ اسی سے انشاءاللہ اپنی زندگی کو آگے بڑھائیں گے. پروفیسر صاحب، پروفیسر عمیر علی شاہ صاحب ہمارے ساتھ چونکہ موجود ہیں تو موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اور پروفیسر صاحب ایک سوال بہت ضروری ہے تربیت کے حوالے سے، لیکن اس سے پہلے ہم ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ہر طرف جو پھیلا ہے میجک ہی تو ہے، جیسے وہ اپنا ہینگ آؤٹ اسپاٹ، ریکارڈ لگاتے یار وہ پہلا کرش، بہن بھائیوں میں ٹکرا، زندگی کا ہر لمحہ ریئل میجک ہی تو ہے، جیسے ایک ٹھنڈی کوکا کولا، ہر لمحے کوئی خوشی، ایک سیلیبریشن بنا دے. تو پھر آپ کوکا کولا اور دل دونوں کھولیں اور جی لیں کوکا کولا ریئل میجک. ریئل اسٹیٹ کی دنیا کا ایک معتبر نام الکبیر ڈیولپرز. الکبیر ٹاؤن فیز 1، فیز 2، کنگز ٹاؤن اور گولف ویو کی شاندار کامیابی کے بعد اب پیش کرتے ہیں رنگ روڈ کی پرائم لوکیشن رائیون روڈ پر واقع مریم ٹاؤن. LDA سے منظور شدہ 3 مرلہ اور 5 مرلہ کے مکمل ڈیولپ پلاٹس 3 سالہ آسان اقساط پر. UN 042111133. یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی مہنگائی کے سونامی نے تباہی مچا دی. گھی کی قیمت میں 109 روپے فی کلو تک اضافہ. 5 لیٹر کوکنگ آئل کے نرخ 400 سے 500 روپے بڑھ گئے. اطلاق فوری ہوگا، نوٹیفیکیشن جاری. مرے کو مارے شاہ مدار. تبدیلی سرکار نے عوام پر بجلی گرا دی. فی یونٹ قیمت میں 1 روپے 68 پیسے اضافہ. وفاقی کابینہ نے سرکولیشن سمری کے ذریعے منظوری دی. قیمتوں میں اضافے کی سمری وزارت توانائی کی جانب سے بھجوائی گئی. مہنگائی کے مارے عوام خبردار ہوشیار. حکومت ایک بار پھر پیٹرولیم بم گرانے کے لیے تیار. ہائی سپیڈ ڈیزل 10 روپے لیٹر مہنگا کرنے کی سمری ارسال. پیٹرول کی قیمت 5 روپے 90 پیسے فی لیٹر اضافہ تجویز. پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کی حتمی منظوری وزیر اعظم عمران خان دیں گے. بجلی، پیٹرول اور ٹیکس میں اضافے پر شہباز شریف کی شدید تنقید. بولے پہلے ہی کہہ دیا تھا حکومت منی بجٹ لائے گی. بجٹ کے نام پر عوام کو دھوکہ دیا گیا. یہ حکومت چلے گی تو غریب کی روٹی روزی اور کاروبار نہیں چلے گا. اپوزیشن لیڈر کہتے ہیں عمران نیازی IMF کی قربان گاہ پر معیشت اور قوم کو قربان کر رہے ہیں. سالانہ انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کا آج آخری دن. ٹیکس گزاروں کی سہولت کے لیے FBR دفاتر رات 12 بجے اور نیشنل بینک رات 8 بجے تک کھلے رہیں گے. ترجمان FBR کے مطابق تاریخ میں مزید توسیع نہیں ہوگی. وزیر اعظم عمران خان نے کسان پورٹل کا افتتاح کر دیا. چھوٹا کسان خوشحال ہوگا تو پیسہ بیرون ملک نہیں لے جایا جائے گا. وہ لندن میں فلیٹ نہیں لے گا. ماضی میں زراعت پر تحقیق کا عمل ختم کر دیا. کسان کارڈ کے ذریعے کاشتکاروں کی مدد کی جائے گی. عمران خان کا تقریب سے خطاب. ہر طرف جو پھیلا ہے میجک ہی تو ہے، جیسے وہ اپنا ہینگ آؤٹ اسپاٹ، ریکارڈ لگاتے یار
वो पहला क्रश, बहन भाइयों में टकराव, जिंदगी का हर लम्हा रियल मैजिक ही तो है, जैसे एक ठंडी कोका कोला, हर लम्हे कोई खुशी, एक सेलिब्रेशन बनाते। तो फिर आप कोका कोला और दिल दोनों खोलें और जी लें कोका कोला रियल मैजिक। रियल एस्टेट की दुनिया का एक मोतबर नाम अल कबीर डेवलपर्स। अल कबीर टाउन फेज 1, फेज 2, किंग्स टाउन और गोल्फ व्यू की शानदार कामयाबी के बाद अब पेश करते हैं रिंग रोड की प्राइम लोकेशन रायविंड रोड पर वाक़े मरियम टाउन। LDA से मंजूर शुदा 3 मरला और 5 मरला के मुकम्मल डेवलप प्लॉट्स 3 साल आसान अक़सात पर। UN 042 111 111 339। Lifetime investment opportunity. Join nation's favorite brand, Aspire Educational Group. Limited areas available. Call now to book your space. हर तरफ जो फैला है मैजिक ही तो है, जैसे वो अपना हैंग आउट स्पॉट, रिकॉर्ड लगाते यार, वो पहला क्रश, बहन भाइयों में टकराव, जिंदगी का हर लम्हा रियल मैजिक ही तो है, जैसे एक ठंडी कोका कोला, हर लम्हे कोई खुशी, एक सेलिब्रेशन बना कोका कोला रियल मैजिक। PTCL 4G पे अनलिमिटेड इंटरनेट सिर्फ 1499 में। क्या ही बात है। अनलिमिटेड इंटरनेट से रहो कनेक्टेड, चाहे दिन हो या रात। अब PTCL 4G से खुल कर करो महीने भर अनलिमिटेड गेमिंग, एंडलेस ब्राउजिंग और सीमलेस स्ट्रीमिंग। तो आज ही अपनी नई PTCL 4G लाएं। ऑर्डर करने के लिए अभी 1218 मिलाएं। द सैवी स्कूल, पाकिस्तान का पहला 7-star स्कूल। The School for Life, a project of Aspire Group of Colleges. Admissions open. तो फिर आप कोका कोला और दिल दोनों खोलें और जी लें कोका कोला रियल मैजिक। Lifetime investment opportunity. Join nation's favorite brand, Aspire Educational Group. Limited areas available. Call now to book your space. Here, we will inspire you to spark creativity with new innovations, seek knowledge with new tools, expand imagination with new horizons, but also remember to have some fun along the way. Here, we all aspire to be something greater. Aspire Grammar School. Smart future begins here. हर तरफ जो फैला है मैजिक ही तो है, जैसे वो अपना हैंग आउट स्पॉट, रिकॉर्ड लगाते यार, वो पहला क्रश, बहन भाइयों में टकराव, जिंदगी का हर लम्हा रियल मैजिक ही तो है, जैसे एक ठंडी कोका कोला, हर लम्हे कोई खुशी, एक सेलिब्रेशन बना। तो फिर आप कोका कोला और दिल दोनों खोलें और जी लें कोका कोला रियल मैजिक। लगन में मगन जो चले जाते हैं, जो अपनी धुन में मगन लगन का जश्न मनाते हैं, वही बस वही एस्पायरियन कहलाते हैं। में उड़ना, धुन सा मचलना, ईमान पर रहना, सीधे रास्ते पर चलना। Aspire कर, अब ये जज्बे को तू फायर कर। Aspire कर, अब ये जज्बे को तू फायर कर। Aspire कर, अपनी लगन में मगन जो चले जाते हैं।
वेलकम बैक। 7 न्यूज़ के इस स्टूडियोज में स्पेशल मैराथन ट्रांसमिशन जारी सारी है और हमारे स्टूडियो का दर्जा हरारत 2 डिग्री और बढ़ गया है क्योंकि हमारे में हीरो मौजूद है। हीरो तो तुम हो माशाल्लाह। अच्छा, मैं आपसे पूछूंगा आपके शेड्यूल के बारे में। आपने कहना है मेरे टीचर्स ने हम हर तरफ जो फैला है मैजिक ही तो है, जैसे वो अपना हैंग आउट स्पॉट। रिकॉर्ड लगाते यार, वो पहला क्रश, बहन भाइयों में टकरार, जिंदगी का हर लम्हा रियल मैजिक ही तो है, जैसे एक ठंडी कोका कोला। हर लम्हे कोई खुशी, एक सेलिब्रेशन बना दे। तो फिर आप कोका कोला और दिल दोनों खोलो और जी ले कोका कोला रियल मैजिक। रियल एस्टेट की दुनिया का एक मोतबर नाम अल कबीर डेवलपर्स। अल कबीर टाउन फेज 1, फेज 2, किंग्स टाउन और गॉल्फव्यू की शानदार कामयाबी के बाद अब पेश करते हैं रिंग रोड की प्राइम लोकेशन रायविंड रोड पर वाक़ मरियम टाउन। LDA से मंजूर शुदा 3 मरला और 5 मरला के मुकम्मल डेवलप प्लॉट्स 3 साल आसान अक़सात पर। UN 042 111 111 339। Lifetime investment opportunity. Join nation's favorite brand, Aspire Educational Group. Limited areas available. Call now to book your space. हर तरफ जो फैला है मैजिक ही तो है, जैसे वो अपना हैंग आउट स्पॉट। रिकॉर्ड लगाते यार, वो पहला क्रश, बहन भाइयों में टकरार, जिंदगी का हर लम्हा रियल मैजिक ही तो है, जैसे एक ठंडी कोका कोला। हर लम्हे कोई खुशी, एक सेलिब्रेशन बना दे कोका कोला रियल मैजिक। It's always hard to take the first step as you grow up. But if you'll see, you won't have to do it alone. Here, we will inspire you to spark creativity with new innovations. Seek knowledge with new tools. Explore the world with a new perspective. Expand imagination with new horizons. But also remember to have some fun along the way. Here, we all aspire to be something greater. Aspire Grammar School. Smart future begins here. The Savvy School, पाकिस्तान का पहला 7-star school. The School for Life, a project of Aspire Group of Colleges. Admissions open. तो फिर आप कोका कोला और दिल दोनों खोलो और जी ले कोका कोला रियल मैजिक। अपनी लगन में मगन जो चले जाते हैं, जो अपनी धुन में मगन लगन का जश्न मनाते हैं, वही बस वही एस्पायरियन कहलाते हैं। आसमां में उड़ना, धुन सा मचलना, ईमां पर रहना, सीधे रास्ते पर चलना।
अपनी लगन में मगन जो चले जाते हैं। वेलकम बैक। 7 न्यूज के हेडक्वार्टर्स में एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के शानदार इंटरमीडिएट रिजल्ट की ये मैराथन ट्रांसमिशन लगन का जश्न के नाम से जारी व सारी है। आपने हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद बड़े शानदार लोगों की गुफ्तगू सुनी। प्रोजेक्ट डायरेक्टर सैयद उमैर अली शाह साहब हमारे साथ हैं, डीन ऑफ एकेडमिक्स पाकिस्तान के मायानाज माहिर तालीम प्रोफेसर अजहर मुनीर भट्टी साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। इसके अलावा प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब ने हमें ज्वाइन किया, काशिफ मिर्जा साहब और पाकिस्तान प्राइवेट एसोसिएशन के सदर ने हमें ज्वाइन किया। और अगर आपने अभी 7 न्यूज ट्यून किया है तो आप तैयार हो जाइए, क्योंकि अब हम आपकी मुलाकात करवाने लगे हैं एक ऐसी शख्सियत से कि जिनके स्टूडियो में आने से हमारे स्टूडियो का दर्जा हरारत कम से कम 1100 डिग्री ऊपर हो गया है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, क्योंकि हमारे दरमियान मौजूद हैं एस्पायर कॉलेज मनावा के स्टूडेंट मोहम्मद समी सईद साहब, जिन्होंने 1100 में से 1100 नंबर हासिल किए। समी खुशामदीद बेटा, आपको बहुत मुबारक हो। भाई सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि कैसे मुमकिन है, क्या कौन सी किताबें, कितना टाइम लगा होगा आपको? हम तो जब पढ़ते थे भाई तो हमारे यहाँ तो यही बहुत बड़ा ख्वाब होता था कि चलो जी 1100 में से कोई 1000 नंबर ही आ जाए। तो माशाल्लाह आपने तो रिकॉर्ड कायम कर दिया। किसका क्रेडिट है ये, कैसे किया आपने? बस अल्लाह ताला की ज़ात का मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि मैं इस एजाज़ को हासिल कर पाया। मैंने बहुत मेहनत की। मैंने अपने वालिदैन, मेरी वालिदैन की दुआएं और मेरे टीचर्स, उनकी सपोर्ट, उनकी गाइडेंस, जिसकी वजह से मैं यहाँ तक पहुँच पाया। उनके अलावा एस्पायर ने मुझे बहुत बहुत इंस्पायर किया। उन्होंने मेरे पर बहुत काम किया, मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं एस्पायर का नाम रोशन कर सकूँ, एस्पायर बड़ा आदमी बना। इंडीड। अच्छा बेटा, इससे पहले कि हम समी से मजीद बात करें, मैं नाजरीन को ये बताऊं कि एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस जब आज ये लगन का जश्न मना रहा है तो हमारे दरमियान समी सईद यहाँ पर मौजूद हैं। तो समी सईद लाहौर बोर्ड के टॉपर हैं, यानी लाहौर बोर्ड जो पाकिस्तान के मुश्किल तरीन और जहां पर सबसे सख्त मुकाबला होता है, उस बोर्ड में 1100 में से 1100 नंबर लेकर आज एस्पायर के इस लगन के जश्न में शामिल हैं। समी मुझे ये बताओ कि ठीक है आपने नंबर बड़े शानदार लिए माशाल्लाह, इसके अलावा आपके टीचर्स ने आपको लाइफ स्किल्स में क्या सिखाया? मेरे टीचर्स ने मुझे एक्स्ट्रा कोकरिकुलर एक्टिविटीज़, स्पोर्ट्स बेस्ड, पेंटिंग्स, आर्ट्स का मुझे बड़ा शौक़ है, मुझे इस तरफ उन्होंने बहुत सपोर्ट किया। मुझे इसके ऊपर उन्होंने टाइम मेरा बड़ा सर्च करवाया। उन्होंने मेरे ऊपर बड़ी मेहनत की है और मुझे इस काबिल बनाया है कि मैं फिजिकल एक्टिविटीज़ में भी इसी तरह जिस तरह मैं स्टडी अपनी। अच्छा, मतलब पेंटिंग का आपको शौक है। आर्ट्स में क्या आप करते हो? आर्ट्स में मैं मुख्तलिफ ड्राइंग्स स्केच करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन ऐसा सच नहीं कर पाता। लेकिन मेरे टीचर ने मुझे इस कदर बना दिया है कि मैं अच्छा प्लेटफॉर्म पेश कर सकता हूँ आवाम को। ज़बरदस्त। शाह साहब, मैं समझता हूँ आप इस बात के लिए भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि हमारा जो स्टूडेंट है वो न सिर्फ 1100 में से 1100 नंबर लेके बोर्ड का टॉपर है, बल्कि वो स्केचिंग का शौक रखता है, पेंटिंग का शौक रखता है। आप 1100 में से 1100 नंबर लेते हैं, 1100 में से 1098 नंबर ले लेते हैं। बात ये कि ये एक पहलू है आपने अपने स्टूडेंट को पूरी तरह से ग्रूम करना है। स्पोर्ट्स है, उसकी फिजिकल हेल्थ है, उसके बाद उसकी पर्सनैलिटी है, उसका चलना, उसका बैठना, उसका बात करना। आपने देखा होगा हमारे भी बच्चे, आप काफी सारे बच्चों से मुलाकात आपकी करवाई है, हाउ कॉन्फिडेंट दे आर माशाल्लाह। एग्जैक्टली। और उनके अपने इंटरेस्ट हैं, उनकी अपनी हॉबीज है। ऐसा नहीं है कि वो बैठ गए सुबह और उसके बाद फिर उन्होंने सिर्फ पढ़ना है, उन्होंने अपने इंटरेस्ट का गला घोंट दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं। हर बच्चे, टीचर है, प्रिंसिपल्स हैं, ये सारी टीम, इनको बड़ी क्लियर ये बात है कि हर बच्चे के अंदर अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ टैलेंट्स रखे हैं। ठीक है, इसी तरह के एक और बच्चे से, बल्कि हमारी बेटी हैं एस्पायर कॉलेज सांगला हिल से 1093 नंबर, 1093 मार्क्स। शाह साहब, ये जो जितने नंबर्स आ रहे हैं ना, मैं तो यकीन जानिए मुझे अपना ज़माने तालिब इल्म में याद आ रहा है कि ये कैसे मुमकिन है। और इन बच्चों ने जो मेहनत की है, जो कमाल कर दिखाया है, वो यकीनन इनकी लगन का जो जश्न है वो इसी मयार से मनाना चाहिए। आप ये तो नहीं चाह रहे कि अरसे के बाद फिर अब दोबारा इस साल एग्जाम जी नवल बेटा, खुशामदीद, आपको बहुत मुबारक हो। 1093 नंबर, भाई कमाल कर दिया आपने। सबसे पहले तो अल्लाह का बहुत शुक्र अदा किया जाए कि मैं फिर टीचर्स ने बहुत ज़्यादा कोशिश किया मुझे, और फिर मेरे वालिदैन की दुआएं बहुत ज़्यादा मेरे साथ थी, और फिर अपनी मेहनत भी। तो अल्लाह का पाक लाख शुक्र है कि इतने अच्छे मार्क्स आ गए अल्हम्दुलिल्लाह।
जबरदस्त. अच्छा हमारे साथ नमल बेटा, आपके साथ हमें एक और भी सांगला हिल के ही टॉपर मोहम्मद उस्मान साहब ने ज्वाइन किया है. उस्मान बेटा, कैसे भाई इतने नंबर्स? मैं तो जब से आप लोगों से मुलाकात हो रही है इस मैराथन ट्रांसमिशन में, तो एक तरफ तो मैं सोचता हूं कि इन बच्चों को मुबारकबाद दूं, इन बच्चों से इंस्पिरेशन लूं, या मैं खुद बच्चा बन जाऊं. तो भाई सबसे पहले तो आपको बहुत मुबारकबाद. ये किसको क्रेडिट जाता है? आपने कैसे अपना टाइम फ्रेम डिवाइस किया? किसको आप ये क्रेडिट देते हो? बहुत शुक्रिया. अल्हम्दुलिल्लाह खुदा जल्ल का रहमत है और बरकत है, और मेरे टीचर्स, मेरे पेरेंट्स की दुआएं और मेहनतें हैं, और मेरी थोड़ी सी मेहनत है जिसकी वजह से ये मुझे एजाज़ हासिल हुआ. और एस्पायर कॉलेज का भी बहुत मशहूर हूँ कि जिसने सांगला हिल जैसे इलाके में हमें बहुत अच्छी बेहतरीन और कॉम्पिटेंट तालीम के साथ साथ तरबियत का भी मौका दिया. बिल्कुल ठीक है. अच्छा आप उस्मान बेटा हमारे साथ यहीं पे रहिए. हमारे साथ स्टूडियोज में एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के प्रोजेक्ट डायरेक्टर सैयद उमैर अली शाह साहब मौजूद हैं, और मैं चाहूंगा कि ये एक जबरदस्त प्लेटफॉर्म है फ्रॉम अ प्रोजेक्ट डायरेक्टर टू अ स्टूडेंट. तो शाह साहब, आपके क्या रिमार्क्स हैं? आप इस बच्चे से क्या कहना चाहते हैं? देखिए, बात ये है कि उस्ताद एक खास वक्त तक एक बच्चे के साथ रहता है, उसके बाद बच्चा उस्ताद को लेके आगे चलता है. एक हद तक तो उस्ताद ने बच्चों को लेके आगे चला, 2 साल ये इधर रहे, पहले 10 साल स्कूल में पढ़ा यहाँ, उसके बाद ये आगे चलेंगे, अब अपने उस्ताद को लेके चलेंगे. अब इन्होंने जो अपने उस्तादों से सीखा, जो हमसे सीखा, जो इन्होंने इस इदारे से लर्न किया, इसको इन्होंने पूरी जिंदगी कैरी करना है. मेहनत, यहाँ से इन्होंने मेहनत सीखी है, यहाँ से इन्होंने जो अपने हुनर डिस्कवर किए हैं, यहाँ इन्होंने अपनी जो स्किल्स डिस्कवर की हैं. अभी जो मनावा वाला मेरा बच्चा है, इसने अपने अंदर एक आर्ट डिस्कवर किया अपने टीचर्स की मदद से कि ही कैन पेंट. तो इसको इस लेगेसी को लेके चलना है. इन्होंने यहाँ से जो कॉन्फिडेंस लिया है उसको पूरी जिंदगी पढ़ाएं, आगे लेके चलें, और सिर्फ ये जो नंबर गेम है इस तक महदूद ना रहे. ये आपने अचीव कर लिया है, अब इससे आगे की सोचने की जरूरत है. अब आपने इसको मजीद बढ़ाना है, आपने अपने जज्बे को खत्म नहीं होने देना. ये एक बिगिनिंग है, इनको ये याद रखने की जरूरत है, ये एंड नहीं है. बस आपने कदम ब कदम बेटा आगे बढ़ते रहना है. आपने हर लम्हा अपने आप को पहले से बेहतर करना है. हर रोज रात को आपने ये सोच के सोना है कि आज का दिन कैसा रहा, कि आज का दिन कल से बेहतर था, और आने वाला दिन आपका आज के दिन से ज्यादा बेहतर कैसे हो सकता है. इंशाल्लाह ताला आप तरक्की करते अच्छा, मैं प्रोफेसर साहब इस चीज को देख के भी मैं हैरान भी हूँ, और मैं यकीन जानिए मुतमईन भी हुआ हूँ कि जैसे जैसे शाह साहब बात कर रहे हैं, आप गुफ्तगू फरमा रहे हैं, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ. आमतौर पे हमने देखा शाह साहब स्टूडियोज में आके ना बच्चे घबरा जाते हैं, लेकिन समी माशाल्लाह जनाब बड़े एतमाद के साथ और बड़े तरीके से बैठे हुए हैं. तो समी भाई, ये कैसे इतना कॉन्फिडेंस, हाउ डू यू बिल्ड योर कॉन्फिडेंस? ये आपका एतमाद कैसे आया आपने? बस शुरू से ही मेरे पेरेंट्स ने मुझे इस तरह ग्रूम किया है कि मैं कॉन्फिडेंट हूँ. हमेशा से अपनी पढ़ाई के वाले से मैंने फोकस रखा. हमेशा से मैं अपने स्पोर्ट्स, फुटबॉल मुझे शौक है. अच्छा, उसमें मुझे बड़ा कॉन्फिडेंस है. ठीक है, मैं बहुत ज्यादा अपने. तो फेवरेट प्लेयर कौन सा है भाई आपका? मेसी, लियोनेल मेसी. अच्छा, लायनल मेसी आपके पसंदीदा? बहुत जबरदस्त. I admire him. He's a great player. I love him to see the football, and I also play football. Usually, it is a pleasure for you, my child, and you are our confidence. बिल्कुल. और जिस तरह समी हमारा एतमाद है, हमारा यकीन है, हमारे वो लगन है कि जिसका हम जश्न मना रहे हैं, इसी तरह एस्पायर कॉलेज पेंसरा से हमारी बेटी हैं मुअज़्ज़मा यासीन, जिन्होंने 1092 नंबर हासिल किए. मुअज़्ज़मा बेटा, आपको बहुत मुबारक हो. पेंसरा एक और शहर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में से जहां से एस्पायर की इस क्वीन ने, इस बेटी ने साबित किया कि 1092 नंबर लेकर कि वी आर द फ्यूचर. सो हाउ आर यू फीलिंग बेटा? कैसा महसूस हो रहा है आपको? I am feeling blessed. I have no words to explain my feelings. I am very happy. जबरदस्त. तो किसको क्रेडिट जाता है भाई आपके इतने सारे नंबर्स का? ये तो मेरे जैसे तो 4 पास हो जाए इस नंबर में. बस यही कहना चाहूंगी, always remember one thing, on the road to success there is always we, not me. Do not think that you alone can achieve things. There is always another person
who is standing behind you. Maybe not coming on the forefront, but behind you, praying for you and supporting you. तो बहुत सारे लोग हैं माशाल्लाह. मेरे टीचर्स, मेरे प्रिंसिपल सर शाहिद नसीम साहब, मेरे फेवरेट टीचर सर एहसान साहब जिन्होंने हर स्टेप पे रहनुमाई की, मेरे वालिदैन, बहुत सारे लोग हैं माशाल्लाह. जबरदस्त, शाबाश बेटा, आप बिल्कुल ये तमाम दादो तहसीन और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं. वैसे साहब हमें ये बताइए कि हमारे साथ समी स्टूडियोज में मौजूद हैं. 1100 में से मैंने 1100 नंबर लिए. मुअज़्ज़मा से हमने पेंसरा में बात की, साहबाद में, अलग अलग शहरों में हम एस्पायर कॉलेज के इन तालिब इल्मों से बात करें जिन्होंने बोर्ड में टॉपर्स पोजीशंस हासिल की हैं, बेहतरीन नंबर्स हासिल किए हैं. कोई शक नहीं कि ये बड़ी फ़कीदुल मिसाल कामयाबी है. लेकिन प्रोफेसर एक यहाँ पे बड़ा ज़रूरी कंसर्न है कि हम एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस बिलखुसूस जो थोड़े स्लो लर्नर्स हैं, जैसे मैं बेटी से कह रहा था कि भाई इतने नंबरों में तो मेरे जैसे 10 पास हो जाए, इतने सारे माशाल्लाह आपके नंबर्स हैं. तो जो थोड़े स्लो लर्नर्स हैं, जिन बच्चों की ग्रैबिंग कैपेसिटी लेक्चर को उस तरह वो जो है ना वो प्रोसेस नहीं कर पाते, उनके लिए एस्पायर क्या करता है? हाँ बिल्कुल शजर, कामयाबी के लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है. जो दो टीमें अगर मैच खेलती हैं ना, दोनों में एक जैसे प्लेयर होते हैं, जिसकी प्लानिंग बेहतर होती है वो विन करती है. एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, जैसे आपने पहले पूछा कि ये टेस्ट सिस्टम है, मैं फिर उस बात पे आ रहा हूँ. स्लो लर्नर्स का आपका क्वेश्चन है. हम जब दो टेस्टों की वैल्यूएशन करते हैं तो पहले में जो बच्चा थोड़ा सा स्लो होता है उसको क्लास में मोटिवेट किया जाता है, उसके पेरेंट्स के साथ रब्ता किया जाता है, उसको फोकस किया जाता है. अगर तो वो इम्प्रूव हो गया डेट इज़ फाइन कि हमने काम कर लिया. अगर वो इम्प्रूव नहीं हुआ तो फिर हम उसके पेरेंट्स को इन्वॉल्व करते हैं, हम उसको एक्स्ट्रा कोचिंग देते हैं, उसको छुट्टी के बाद भी रोकते हैं, टीचर उन पर फोकस करते हैं, उनको थोड़ा थोड़ा करके, यानी आप देखें ना उसकी तशख़ीस आपने करनी है कि वो क्यों जो है वो लर्न नहीं कर रहा. वो चीज़ देखी जाती है, उसको आसान अंदाज से, बेहतरीन अंदाज से, प्यार के साथ, फ्रेंडशिप में उसको जो है वो टाइम दिया जाता है और वो बच्चा जो है वो फिर आपके ट्रैक पे आ जाता है. आफ्टर सम टाइम वो दोबारा जो है वो आपकी मेन क्लास में चला जाता है. राइट. तो एस्पायर का ये खासा है कि हम स्टार्ट से ही जो है वो बच्चे पे फोकस कर लेते हैं. ऐसा नहीं है कि सिलेबस कंप्लीट हो गया, बच्चा स्लो लर्नर आया तो फिर क्या होगा, तो वो बच्चा ज़ाया हो गया. अगर आप रिजल्ट्स इम्प्रूव करना चाहते हैं, आप 100% पास परसेंटेज लेना चाहते हैं, तो फिर आपको पहले से प्लान करना पड़ेगा. इसी फोकस के जरिए हमारे जो स्टूडेंट्स पाकिस्तान के शहर से, जिसकी आज की स्पेशल मैराथन ट्रांसमिशन में जिनसे हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं, हमें ज्वाइन किया है हाफिजाबाद से अदनान अकबर ने, जो कि एस्पायर कॉलेज हाफिजाबाद के स्टूडेंट हैं और उन्होंने हासिल किए हैं जनाब 1094 नंबर्स, सिर्फ 6 कम 1100 में से. भाई अदनान, आपने तो कमाल कर दिया भाई, हिस्ट्री बना दी. तो क्या कोई फैमिली में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई कि भाई सब लोग फोन करें भाई इतने नंबर क्यों ले लिए? जी जी बेटा बोले. अदनान, आपको आवाज आ रही है? आवाज आ रही है जी. अदनान बेटा, हम आपसे ये पूछ रहे हैं कि माशाल्लाह आपके इतने जबरदस्त नंबर्स आए, तो क्या आपके लोगों ने, आपके दोस्तों ने क्या रिस्पांस दिया? दोस्तों को यकीन ही नहीं हो रहा था कि इतने नंबर पास ले लिए. सही. तो आपको तो था ना यकीन के इंशाल्लाह इतने? बिल्कुल. अच्छा तो किसको क्रेडिट देते हो आप बेटा, ये इतने माशाल्लाह शानदार आपने रिजल्ट दिया? ये हमारे साथीदार का ये नतीजा जो एस्पायर कॉलेज के हैं. ठीक है. अब इससे पहले कि हम मजीद हमारे तलबा को शामिल करें इस मैराथन ट्रांसमिशन में, चूंकि शाह साहब मौजूद हैं तो इसका फायदा उठाते हैं. शाह साहब ये बताइए कि आप गुज़िश्ता 2 सालों से मुसलसल ब्रांड ऑफ द ईयर अवार्ड हासिल करें, मतलब 2020 में भी ब्रांड ऑफ द ईयर अवार्ड एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस को दिया गया और 2021 में भी. तो इस कंसिस्टेंसी के साथ ब्रांड ऑफ द ईयर आप कैसे बने, इसके पीछे कौन से अवामिल हैं, क्या चीज है जो आपको ब्रांड ऑफ द ईयर बनाती है? अच्छा, इसमें थोड़ा सा मैं ऐड करता चलूं कि पाकिस्तान में पहली दफा एजुकेशन सेक्टर के अंदर अगर किसी कॉर्पोरेट एंटिटी को ब्रांड ऑफ द ईयर अवार्ड मिला है ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, और दूसरी बार मिला है, ये एक और बेनजीर मिसाल है. जहां तक बात है ब्रांड ऑफ द ईयर बनने की, देखिए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ये कहता है कि अच्छी और मियारी तालीम हर बच्चे का बुनियादी हक है.
آپ کو ریلیجن یہ کہتا ہے کہ ہر مسلمان پہ فرض ہے، بچوں پہ فرض، لیکن اگر پریکٹیکلی آپ دیکھیں تو جتنی ایجوکیشن تھی آج سے کچھ سال پہلے لاہور، ملتان، کراچی، پشاور، میٹروپولیٹن سٹی، بالکل ٹھیک ہے، یعنی بڑے شہروں کے اندر تو بچے یا تو بہت لمبا سفر کر کے ہاسٹلز میں رہ کے بڑے شہروں میں آ کے تعلیم حاصل کرتے تھے یا پھر اپنے شہروں میں تعلیم چھوڑ دیتے تھے. رائٹ. تو ہم نے جو ویژن ہماری مینجمنٹ نے دیا، چیئرمین سید محمد نذیر شاہ صاحب نے دیا، اور ہم نے دیکھا کہ ہمارا ڈائریکشن کیا ہے، تو ہم نے فوکس کیا ان بچوں پہ جن کے پاس اچھی معیاری تعلیم کا پریویلیج نہیں، جن کے لیے بلکہ کہنا یہ چاہیے کہ رائٹ نہیں پریویلیج بن گیا. لودھراں، کوٹ ادو، ابھی ہم نے سانگلہ ہل میں اسپائر گروپ آف کالجز، آپ حیران ہوں گے، پرائیویٹ سیکٹر کا بڑا پہلا کالج. اچھا، مطلب یہ بڑے دور دراز کے علاقے لگتے ہیں. پاکستان کے وہ علاقے جہاں پہ آپ کے پاس شاید کوئی سکول بھی نہ ہو یا اچھا سکول نہ ہو، وہاں پہ آپ کو سیوی سکولز ملیں گے، آپ نے سانگلہ ہل کی بات کی تو سانگلہ ہل سے ہی ہمارے ساتھ ایک ٹاپر موجود ہیں، عدنان علی صاحب. عدنان بیٹا ماشاءاللہ اتنے زبردست نمبرز پر آپ کو مبارکباد. کیا فیلنگز ہیں آپ کے پیرنٹس کی؟ آپ کی فیلنگز کا تو بھائی اب میں اندازہ لگا چکا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ قابل اعتماد ہیں، چونکہ آپ اسپائر کے اسٹوڈنٹ ہیں. تو سمی 1100 نمبر لے کے بھائی ہمارے پاس اسٹوڈیوز میں بیٹھے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ انہیں سپورٹس کا بھی شوق ہے، انہیں آرٹس کا بھی شوق ہے، اور وہ والنٹیئر ڈرائیوز میں بھی جاتے ہیں. تو آپ بتائیے آپ کے کیا پیشنز ہیں؟ ہاؤ ڈیڈ یو ڈو دس گریٹ اچیومنٹ؟ ڈیفینیٹلی یہ خوشی کا موقع ہی ہے میرے والدین کے لیے بھی، میرے اساتذہ کے لیے بھی. اللہ کا بہت بہت شکر ہے، انہوں نے مجھے اس کامیابی سے نوازا. اس میں اسپائر کالج کے اساتذہ اور والدین کی دعاؤں کا بہت زیادہ کنٹریبیوشن رہا میری اس کامیابی میں. ٹھیک ہے، تھینک یو عدنان بیٹا، مائی مینی بیسٹ وشز. اور آپ کے لیے آج اسپائر کالجز کے سربراہان یہاں پر موجود ہیں، وہ آپ کے لیے دعا گو بھی ہیں اور آپ کو مبارکباد. جی شاہ صاحب، آپ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں ابھی تک کا ٹرینڈ یہ تھا کہ صرف میٹروپولس شہروں میں، میٹروپولیٹن سٹیز میں، جیسے آپ نے لاہور، کراچی، اسلام آباد، ملتان ان کا نام لیا، وہیں پر ایجوکیشنل برانڈ سے. تو اسپائر کو کیسے آپ کنیکٹ کرتے ہیں ایز اے برانڈ؟ آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر سانگلہ کے اندر اسپائر کالج نہ ہوتا تو آپ کو یہ بچہ 1094، 1098، اس کے بعد آپ اس کے ماچھیوال، اس کے علاوہ کوٹ ادو، بڑے دور دراز علاقے ہیں، جنوبی پنجاب کے بہت سارے علاقے ہیں، اس کے علاوہ آپ کے نارتھ میں بہت سارے علاقے ہیں، آپ کے سینٹر میں بہت سارے علاقے ہیں جہاں پہ بچے یقین کیجیے 80، 90 کلومیٹر کا سفر کر کے اچھے کالجز میں میٹروپولیٹن ایریاز میں آیا کرتے تھے. پاکستان میں اس وقت ان میٹروپولیٹن سٹیز کے علاوہ شجر عباس میں آپ کو بتاؤں کہ کم از کم کوئی 97 ایسے ایریاز ہیں جو مین میٹروپولیٹن ایریاز نہیں ہیں، مین اربن ایریاز نہیں ہیں، لیکن وہاں پہ اسپائر گروپ آف کالجز زبردست. اور بے شمار ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ان علاقوں کے اندر وہاں سے، وہ جو جن ایریاز کی میں بات کر رہا ہوں، انڈر پریویلیجڈ کہہ لیں آپ ایجوکیشن کے اعتبار سے، وہاں سے آپ کے 1090 سے زیادہ مارکس لیے. یہ سارے بچے 2 سٹیپ ان کو تعلیم ملی ہے. تو اس وقت اگر آپ یہ دیکھیں، صادق آباد سے چلیں یا آپ سندھ کے بارڈر سے لے کے اگر آپ کے پی کے بارڈر تک چلیں، پورا پنجاب، اس کے بعد اب کے پی کے میں آپ کو کوئی قصبہ، کوئی ٹاؤن، کوئی چھوٹا شہر جہاں پہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ شاید کوئی بڑا کالج کھلے گا، وہاں پہ آپ کو اسپائر گروپ آف کالجز نظر آئے گا. اس کے پیچھے بہت سخت محنت ہے، پلاننگ ہے، ڈائریکشن ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ جذبہ ہے کہ پاکستان میں ہر علاقے کے بلا تفریق، وہ میٹروپولیٹن ہے، وہ اربن ہے، سب اربن ہے، ہر جگہ پہ بچوں کو جو ہے وہ معیاری تعلیم ملنی چاہیے، چاہے وہ سیوی اسکول کے پلیٹ فارم سے اسکول ایجوکیشن ہو، AGS ہو یا اسپائر گروپ. شاہ صاحب، اسی طرح کا ایک علاقہ ہے حافظ آباد، وہاں سے ہمارے اسپائر گروپ آف کالجز کی طالبہ، ہماری اور ہماری قوم کی بیٹی نبیہا نے 1094 نمبر حاصل کیے. نبیہا بیٹا، آپ کو بہت زیادہ مبارکباد اتنی بڑی اچیومنٹ کے لیے. آپ کیا مستقبل میں ارادہ رکھتی ہیں، کیا آگے جا کر کریں گی انشاءاللہ؟ تھینک یو سو مچ سر، آئی وانٹ ٹو بی اے ڈاکٹر. اور میں چاہتی ہوں کہ اپنی قوم کی خدمت کر سکوں کسی بھی شعبے میں جا کے، اور اس کے لیے بیسٹ شعبہ مجھے میڈیکل کا لگا ایز اے ڈاکٹر. ٹھیک ہے نبیہا بیٹا، بہت شکریہ. اور انشاءاللہ اگر آپ اسی لگن، محنت اور جذبے سے آگے بڑھتے رہو گے، جو آپ کے اساتذہ آپ میں انکلکیٹ کرتے ہیں، جو آپ کے والدین آپ میں انویسٹ کرتے ہیں اپنا اعتماد، اپنا بھروسہ، اپنے ریسورسز، تو انشاءاللہ کیوں نہیں پروفیسر صاحب، یہ بچے پھر کیوں نہ پاکستان کا مستقبل بنے. ان بچوں کے لیے تو ہر طرح کی سہولیات میسر کی جا رہی ہیں اسپائر کالج میں. جس طرح شاہ صاحب سے ہم نے ڈسکس کیا
تو وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بچے کیا اپنے مقام کو نہیں پہنچیں گے؟ یہ نظر آ رہا ہے کہ ماشاءاللہ دیز آر دا فیوچر آف پاکستان. انہوں نے آپ کے اس پہلے رزلٹ پہ یہ ثابت کر دیا کہ ہمارے اندر پیشن ہے، کمٹمنٹ ہے، ہم جو ہے کوئی بھی ٹارگٹ اچیو کر سکتے ہیں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ جو انہوں نے اپنا ٹارگٹ رکھا ہے، آبجیکٹو بنایا، اس کو اچیو نہ کریں؟ یہ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہم تو اتنی محنت کرنے والے ہیں کہ ہم کوئی بھی ٹارگٹ رکھیں گے اس کو اچیو کر لیں. زبردست. بالکل بالکل. بیٹا آپ چونکہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہو اور ماشاءاللہ آنیسٹلی اسپیکنگ مجھے بیٹا آپ کو یہاں پہ دیکھ کے خود فخر ہو رہا ہے کہ کس طرح پاکستان کے نوجوان اتنا زیادہ پڑھائی میں بھی آگے ہیں اور ان کا کانفیڈنس بھی اتنا اچھا ہے اور بہترین ہے. تو سمی ہاؤ ڈو یو پٹ اٹ؟ آپ کے 1100 میں سے 1100 نمبر آئے، آپ ایک نمبر بھی آپ پیچھے نہیں ہیں، اور وہ بھی لاہور بورڈ سے. لاہور جیسے کمپیٹنٹ اور سخت جو ہے بورڈ میں آپ نے ماشاءاللہ ٹاپ کیا ہے. تو آپ کا کیا پیغام ہے جو باقی آپ کے دوست ہیں جو اس وقت تیاری کر رہے ہیں اگلے سال امتحان دینے کے لیے، کہ وہ کیسے اپنے ساری چیزوں کو لے کر چلیں؟ سب سے پہلے تو ان کو چاہیے کہ وہ فوکس کریں اپنی اسٹڈیز پہ. ٹھیک ہے. ایک فکس ٹائم رکھیں، کھیلنے کا ٹائم، دوسری چیزوں کا ٹائم، سوشل میڈیا اور ان چیزوں کا ٹائم ایک فکس رکھیں، اور اپنی پڑھائی کا ٹائم ایک فکس رکھیں. اس کے علاوہ ان کو چاہیے کہ اپنی گرومنگ کریں، کوئی ڈیولپمنٹ کریں، کوئی سوشلی اپنے آپ کو ایکٹیو رکھیں. ٹھیک ہے. اور آگے بڑھتے جائیں. اسی طرح ان کو چاہیے کہ وہ پڑھائی میں اپنے آپ کو کنسیپچول رکھیں، رٹا بازی ان چیزوں سے دور رہیں، کنسیپچول اسٹڈی کریں. زبردست. انشاءاللہ بیٹا جس طرح آپ محنت کر رہے ہیں، اور اگر باقی بھی آپ کے کلاس فیلوز، آپ کے کالج فیلوز اور آپ کے جونیئرز بھی اگر اسی طرح محنت کرتے رہیں تو وہ دن دور نہیں جب پاکستان کے لیے ایک بہترین ہیومن ریسورس بیس، جس طرح پہلے ہی ایسپائر گروپ آف کالجز کے 1,20,000 سے زائد الومنائی بیس پاکستان کی خدمت کر رہی ہے مختلف رولز میں، اسی طرح جو پاکستان کے ایسپائر کالجز میں زیر تعلیم 2,20,000 سے زائد طلبہ ہیں، وہ بھی یہی ویژن اور یہی مشن لے کر آگے بڑھ رہے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، لیکن بریک پر جانے سے پہلے آپ کو ایک ویڈیو دکھائیں گے کہ کس طرح پاکستان کے شہر شہر کریا ایسپائر گروپ آف کالجز علم کی روشنی بانٹ رہا ہے. شہر شہر علم کی روشنی بانٹتا، گاؤں گاؤں پاکستان کے روشن کل کی امید جگاتا، ایسپائر گروپ آف کالجز ہے قوم کا پسندیدہ برانڈ. لاکھوں کروڑوں کی آبادی والا شہر ہو یا شمال و جنوب کا کوئی دور افتادہ علاقہ، ایسپائر گروپ آف کالجز ملک بھر میں پھیلا پاکستان کا سب سے تیزی سے ترقی کرتا تعلیمی نیٹ ورک ہے. تعلیمی معیار، ہم نصابی سرگرمیاں، تدریسی عمل کی مسلسل نگرانی، اساتذہ کی جدید بنیادوں پر ٹریننگ، طلبہ کی بے مثال تربیت اور ان گنت فکری و فنی تربیت کے مواقع. شہر شہر لے جانے کا اعزاز صرف ایسپائر نے اپنے نام کیا. یہی وجہ ہے کہ آج ایسپائر والدین کے اعتماد اور بہترین اساتذہ کی ٹیم کے ساتھ کامیابی کا جشن منا رہا ہے. لگن کا جشن. Lifetime investment opportunity. Join nation's favorite brand, Aspire Educational Group. Limited areas available. Call now to book your space. The Savvy School, Pakistan ka pehla 7-star school. The School for Life, a project of Aspire Group of Colleges. Admissions open. हर तरफ जो फैला है मैजिक ही तो है. जैसे वो अपना हैंग आउट स्पॉट, रिकॉर्ड लगाते यार, वो पहला क्रश, बहन भाइयों में टकराव, जिंदगी का हर लम्हा रियल मैजिक ही तो है. जैसे एक ठंडी कोका कोला, हर लम्हे कोई खुशी, एक सेलिब्रेशन बना दे. तो फिर आप कोका कोला और दिल दोनों खोलें और जी लें कोका कोला रियल मैजिक. The Savvy School, Pakistan ka pehla 7-star school. The School for Life, a project of Aspire Group of Colleges. Admissions open. Here, we will inspire you to spark creativity
with new innovations. Seek knowledge with new tools. Expand imagination with new horizons. But also remember to have some fun along the way. Here, we all aspire to be something greater. Aspire Grammar School. Smart future begins here. जो अपनी धुन में मगन लगन का जश्न मनाते हैं वही बस वही एस्पायरियन कहलाते हैं। 7 न्यूज के स्टूडियोज में खुशामदीद। एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के शानदार रिजल्ट्स की लगन का ये जश्न जारी है और इस जश्न में हमने आपकी मुलाकात कराई समी सईद से, जिन्होंने लाहौर बोर्ड में एस्पायर कॉलेज मनावा कैंपस से 1100 में से 1100 नंबर हासिल। हमारी बेटियों ने भी किया है। जी हाँ, हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं रिजा मुनीर, जिन्होंने एस्पायर कॉलेज पत्तों की और लाहौर बोर्ड से ही 1100 में से 1100 नंबर हासिल किए। रिजा भाई, आप तो माशाल्लाह छा गए हमारे बेटे, तो किसको आप ये क्रेडिट देते हो? हाउ डिड यू डू दिस? इतने सारे नंबर ये कैसे आते हैं भाई? अपनी मेहनत है और उसके बाद मेहनत का सिला अल्लाह ताला की ज़ात देती है। हम बस मेहनत करते हैं और वो सिला देता है, वो ज़रूर देता है। अल्लाह ताला कहता है कि मेरी रहमत से मायूस ना हो, बिल्कुल कि वो देगा। अगर किसी के नहीं भी आए, कि एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा नहीं आए, तो उन्हें मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला ये भी तो साथ फरमाता है कि मैं तुम्हें अनकरीब इतना दूंगा कि तुम खुश हो जाओगे। और अब मेरे मार्क्स की बात, अच्छे मार्क्स एक्सपेक्ट किए हुए थे कि अच्छे आएंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने इतना ज़्यादा नवाजा है और बहुत खुशी हो रही है, प्राउड फील होता है। अल्लाह ताला की इबादत है कि हम अल्लाह ताला की इबादत करें, वो हमें अपनी रहमत से नवाजता है। आपके पेरेंट्स क्या कहते हैं? आपके पेरेंट्स तो बड़े प्राउड फील कर रहे हैं। जी बिल्कुल, बहुत खुश होते हैं वो, अभी भी खुशी है। बिल्कुल ऐसा है। तो पेरेंट्स की दुआओं का नतीजा है और साथ की दुआओं का नतीजा उनकी मदद है, उनकी मेहनत है, जिसकी वजह से आज मैं। ठीक है। अच्छा रिजा बेटा, हमें ये बताओ, समी जो थे हमारे एस्पायर कॉलेज मनावा के जो स्टूडेंट थे, उन्होंने हमें ये बताया कि उन्होंने 1100 में से 1100 नंबर तो लिए, लेकिन इसके साथ साथ उनका पेंटिंग का शौक था, वो फुटबॉल खेलते थे। आप किस चीज में इंटरेस्ट रखते हो बेटा? इंटरेस्ट कैलीग्राफी हो जाती है, आर्ट वगैरह, कोई पेंटिंग वगैरह, ऐसी की चीज़ें हो जाती हैं कि फारिग वक्त में, कि पढ़ाई तो ज़रूरी नहीं होती। पढ़ाई तो ज़रूरी है ही है, लेकिन साथ साथ को करिकुलर एक्टिविटीज़ बहुत ज़रूरी है कि हम अपने माइंड को रिलैक्स करें और साथ अपनी ज़िंदगी के सारा कुछ अपने साथ साथ ही लेके चलें, कि ये नहीं कि सिर्फ आप मेहनत ही करते जाएं, पढ़ते जाएं, कि किताबी कीड़ा बन जाएं। ऐसे नहीं है कि सोशल मीडिया आप यूज़ करते हैं, आपने जो करना है। ठीक है रिजा, हम आपसे मजीद बात करते हैं। भाई, आप ही के इस जो कारवान है टॉपर्स का, उसी में बैठी हुई एक और एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की तालिबा फैसलाबाद से ईमान, 1092 नंबर उन्होंने हासिल किए हैं। ईमान से बात करते हैं। ईमान बेटा, आपको बहुत मुबारक हो भाई, 1092 नंबर ही ले लिए, इतने सारे। तो क्या कह दोस्त, फ्रेंड्स, क्या बातचीत हो रही है? क्या बातचीत हो रही है? सबसे पहले तो अल्लाह पाक का शुक्र है, उसने मुकाम अता किया। उसके बाद मेरे कॉलेज की सपोर्ट, कॉलेज टीचर की सपोर्ट, और उसके बाद मेरे पेरेंट्स की दुआएं, जिसकी वजह से इस मुकाम पे हूँ आज। ठीक है, हमें ये बताओ कि आपके दोस्तों का क्या रिस्पांस है, आपके कजन्स का, आपके घर वालों का? आपको बड़ी मुबारकें, बड़ी शाबाशें मिल रही होंगी भाई। जी ऐसे ही है, मतलब हर तरफ सेलिब्रेशन वगैरह ही है सब कुछ। चलें, जबरदस्त। माय मेनी बेस्ट विशेस फॉर यू बेटा। रिजा से दोबारा बात करते हैं। रिजा भाई, इतने सारे नंबर, 1100 में से 1100 नंबर, तो मिठाई तो आपने फिर कल से खा रही होंगी बहुत ज्यादा। जी चले जी, माशाल्लाह ये इन्हीं बच्चों का कॉन्फिडेंस है प्रोफेसर साहब। मैं समझता हूँ कि जो आइंदा आने वाली नस्लों की तरफ देखकर जो पाकिस्तानी हैं, उन्हें एहसास होता है कि अगर इन जैसे कॉन्फिडेंट बच्चे, जिस तरह रिजा हमें बता रही हैं कि वो खत्ताती का शौक भी रखती हैं, इतने सारे नंबर्स उन्होंने हासिल किए, तो आपका क्या ख्याल है कि कितना ज़रूरी है कि इन बच्चों को हम अपनी किताबों के साथ साथ शख्सियत साजी पर तो काम करें ही करें,
لیکن ان کے شوق کی بھی پہچان رکھیں کہ یہ بچہ کس چیز کا اس کو پیشن ہے, کون سی ایسا ہنر ہے جو ہمارا بچہ سیکھنا چاہتا ہے. بالکل سر, ایک چیز جو ہے وہ آپ کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارا جو کیریکولم ہے, ہمارا جو ٹائم ٹیبل ہے, اس میں ہم نے تربیت کے لیے لیکچر رکھے ہوتے ہیں. کیلیگرافی کا لیکچر ہوتا ہے, اس میں ہم آئی سی ٹی کے لیکچر دیتے ہیں بچوں کو, یعنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ جو ان کو ایکسٹرا چیزیں چاہیے. مثلا ایک بچہ میڈیکل کا ہے, اب ایم ڈی کیٹ کا ٹیسٹ آن لائن ہو رہا ہے, ہم اس کو سیشن کے دوران آئی سی ٹی کے لیکچرز دیتے ہیں. بچہ جو ہے وہ کمپیوٹر لیب میں جاتا ہے, وہ چیزیں جو ہے وہ سیکھتا ہے کہ ہم نے آن لائن ٹیسٹ کیسے دینا ہے. اور اسی طرح یہ کووڈ-19 جو ہے, یہ آپ سمجھ لیں کہ بچوں کے لیے فزیکل ایجوکیشن نہیں تھی, تو آن لائن ایجوکیشن جو ہے اس کے ذریعے ان بچوں نے جو ہے وہ یہ چیزیں جو ہے وہ ڈیولپنگ کے اندر ہوئی ہیں. تو بالکل جو ہے ہم اس چیز پہ فوکس کرتے ہیں, اور یہ اسپائر کا خاصہ ہے کہ ہم کیریکولم کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کو ایکسٹرا کیریکولر ایکٹیویٹیز کے لیکچرز بھی دیتے ہیں. بالکل, جس طرح بھٹی صاحب بات کر رہے ہیں, پروفیسر اظہر منیر بھٹی صاحب پاکستان کا ایک مایہ ناز نام ہے کیریکولم اور ایکیڈیمکس ڈیولپمنٹ میں, کہ اسپائر گروپ آف کالجز اپنے کیمپسز میں طلباء کو نہ صرف ان کمپرومائزڈ اور شاندار معیار کی تعلیم فراہم کرتا ہے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بہت سی دیگر سہولیات بھی فراہم کی جاتی ہیں. اسپائر کے ملک بھر میں پھیلے ہوئے کیمپسز میں جو بہترین سہولیات اور ماحول فراہم کیا جا رہا ہے, اس حوالے سے ایک چھوٹی سی رپورٹ ہے, وہ ملاحظہ کیجئے اور اس کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں. تعلیم انسان کے کردار کو مکمل بناتی ہے, اور اسپائر اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ ہمارے طلباء کو شاندار تعلیمی ماحول فراہم کیا جائے. لاک ڈاؤن کے دوران اسپائر کا یہ اعزاز رہا کہ ہم آن لائن ایجوکیشن فراہم کرنے والا پاکستان کا سب سے پہلا ادارہ بنے. ملک کے طول و عرض میں پھیلا اسپائر کالجز کا فقید المثال نیٹ ورک اپنے ایک ایک کیمپس میں طلباء کی تعلیم کے لیے بہترین ماحول کو اپنا فرض اولین سمجھتا ہے. عالمی معیار کی لیبز, بہترین انفراسٹرکچر, ہزاروں کتب سے مزین لائبریریز, جدید دور کے کمپیوٹرز, ایئر کنڈیشنڈ کلاس روم, سب سے بڑھ کر بہترین فیکلٹی. یہی وجہ ہے کہ آج نہ صرف پاکستان کے میڈیکل, انجینئرنگ اور بزنس کے بڑے اداروں میں اسپائرینز کی بہت بڑی تعداد موجود ہے, بلکہ ملک بھر کے بورڈز میں سب سے نمایاں پوزیشنز اور شاندار نمبرز بھی اسپائر ہی حاصل کر رہا ہے, کیونکہ اسپائر جانتا ہے کہ بہترین تعلیم طلباء کے بہترین مستقبل کی ضمانت ہے. جی, تو آپ نے ملاحظہ کی کہ کیا شاندار سہولیات ہیں اسپائر گروپ آف کالجز جو اپنے ٹاپرز کو فراہم کرتا ہے, تو تبھی یہ گوہر نایاب نکلتے ہیں, تبھی یہ ستارے ابھر کر سامنے آتے ہیں. اور جیسے آج ہمارے درمیان پاکستان کے بڑے بڑے ستارے, سیلیبریٹیز, موٹیویشنل سپیکرز, ڈاکٹرز, وائس چانسلرز اس میراتھن ٹرانسمیشن میں شامل ہیں, تو ہمیں ایک اور بڑی شاندار پرسنالٹی نے جوائن کیا ہے. پاکستان کی معروف سنگر اور اپنی موسیقی میں اپنا مقام رکھتی ہیں حمیرہ ارشد صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے. حمیرہ ارشد صاحبہ, بہت شکریہ 7 نیوز کی اس اسپیشل میراتھن کا حصہ بننے کے لیے. کیا پیغام دینا چاہتی ہیں آپ ان نوجوانوں کو, ان ینگسٹرز کو, کہ جو تعلیمی میدان میں آج بہت زیادہ ماشاءاللہ سمیٹ کر بیٹھے ہیں؟ میں بس بہت ہی خوش ہوں یہ بات سن کے کہ ہمارے جو ینگسٹرز ہیں وہ ماشاءاللہ پڑھائی کے میدان میں, ایجوکیشن کے میدان میں بہت آگے جا رہے ہیں. اور ہمارے جو نوجوان ہیں, جیسے پیچھے میں دیکھ رہی تھی کہ لڑکے لڑکیاں جو ہیں وہ نہیں حاصل کر سکے تھے نمبرز یا چیزیں جو حاصل کرنے چاہیے تھے, لیکن اس دفعہ تو ماشاءاللہ سے کمال ہی ہو گیا ہے. میں بس بہت خوش ہوں اور بہت مبارکباد دوں گی ان بچیوں کو جنہوں نے بہت محنت کی ہے. اور یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ اگر آپ پاکستان کو آگے دیکھنا چاہتے ہیں, پاکستان کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں, تو ضرور جو ہے وہ ایجوکیشن حاصل کریں, اور ایسی ایجوکیشن ہو جس سے آپ دوسروں کی تربیت کر سکیں, اپنا معاشرہ جو ہے وہ اچھا کر سکیں. وہی جو ایجوکیشن ہے وہی اچھی ہوتی ہے جس سے ہمارے معاشرے کو جو ہے وہ فائدہ ہو, نہ کہ ایسی ایجوکیشن جس سے صرف آپ ڈگریاں حاصل کر لیں اور آپ کو آتا جاتا کچھ نہ ہو.
تو میں بس یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ جو بچے بچیاں اس دفعہ کامیاب نہیں ہوئے وہ بھی ضرور ایفرٹ کریں، کیونکہ ماں باپ جو ہے وہ بچوں سے بھی زیادہ جو ہے ذمہ داری پوری کرتے ہیں بچے بچیوں کی، تو ان کی خوشی کے لیے آپ ضرور جو ہے وہ اپنی ایجوکیشن کو جو ہے وہ جاری اور ساری رکھیں اور زیادہ سے زیادہ محنت کریں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ حمیرہ ارشد صاحبہ. پاکستان کی میوزک انڈسٹری کا بہت بڑا نام ہمارے اسپائر گروپ آف کالجز کے طلبہ کے لیے اپنی نیک تمنائیں اور خواہشات کا اظہار کر رہی تھیں. رضا ہمیں یہ بتاؤ کہ آپ آگے زندگی میں اب کیا پلان رکھتے ہو؟ یہی محنت اگر جاری رہی تو ہم رضا کو آئندہ سالوں میں کیا بنتا دیکھیں گے؟ ڈاکٹر ہے وہ کافی اس کا ہے پیسے کمانے کے علاوہ نہیں کہ وہ لوگوں کی جانیں بچاتا ہے، انسانیت کے ناطے اس کا کام کرتا ہے. اور آپ کو کتنی خوشی ہوتی ہے کہ آپ کی وجہ سے کسی انسان کی جان بچے، وہ خوش رہے اپنے خاندان والوں کے ساتھ، کہ صحیح رہے. اور میرے نبی کا بھی فرمان ہے کہ تم میں سے جو انسانیت کے لیے، انسان والے کے لیے اچھا ہے. کہ اور یہی سب کچھ جو ایک ڈاکٹر کے پیشے میں اس کے پروفیشن میں ہوتا ہے کہ وہ انسانیت کی خاطر کام کرتا ہے، متوسط طبقے کی خدمت کرتا ہے، غریب طبقے کی، کہ جس کو مدد چاہیے ہوتی ہے اس سے لیتا ہے. زبردست، بہت زبردست پیغام دیا رضا نے. اور اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے اسپائر کالج پتوں کی سے ایک اور اسٹوڈنٹ نے، صبغہ جمیل نے. صبغہ، آپ کو بیٹا اگر آواز آ رہی ہے تو ہمیں بہت بہت خوشی ہے کہ آپ نے اتنے زبردست مارکس لیے اور اپنے کالج کا، اپنے قوم کا نام روشن کیا. کیا محسوس ہو رہا ہے؟ کس کا کریڈٹ ہے؟ شاندار نمبرز، آپ لوگ تو کمال کر رہے ہو سارے کے سارے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اس سے میں بہت خوش ہوں. اور اس کے بعد میرے والدین اور میرے ٹیچرز اور بڑوں کی دعائیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے کہ انہوں نے مجھے نوازا. اور میرے پیرنٹس کی دعائیں اور ٹیچرز کی بھی بہت زیادہ دعائیں ہیں، تو ان سب کے لیے ان کا بھی شکریہ. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ صبغہ بیٹا، ہماری ڈھیر ساری دعائیں. اور اسی طرح آج تو شاہ صاحب پاکستان کے شہر سے پتوں کی، الہ آباد پتوں کی، حافظ آباد، اور ابھی تو نہ جانے کتنی آپ کی پوزیشنز آئی ہیں. تو مجھے یہ ساری چلیں چیز تو ہم اس کا جشن تو ہم منا ہی رہے ہیں. مجھے انٹرسٹ ہے یہ جاننے میں کہ جو رضا نے بات کی کہ میں ڈاکٹر تو بنوں گی، لیکن میں ڈاکٹر صرف پیسے کمانے کے لیے نہیں بلکہ انسانیت کی خدمت کرنے کے لیے. متوسط طبقے کا ہماری بیٹی نے لفظ استعمال کیا، جو کہ سچ پوچھیں تو میں سرپرائز ہوا کہ اس ایج کا بچہ جو بظاہر تو 1100 میں سے 1100 نمبرز لے کر لگتا تو یہ ہے کہ اس کو کتاب کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں ہوگی اس کے سامنے، لیکن وہ بچہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں متوسط طبقے کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں. تو یہ کیا ویژن ہے؟ یہ بڑا آدمی کس کو کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ آپ نے میراتھن کا جو ٹائم ہے نا، یہ تو کئی دن آپ چلا سکتے ہیں. ماشاءاللہ جتنے کالجز ہیں اور جتنے اسٹوڈنٹس نے اتنے زیادہ مارکس لیے ہیں، تو آپ کو تو کئی دن لمبی یہ میراتھن چلانی پڑے گی. دوسری بات جو رضا نے بات کہی ہے، یہ بات صرف رضا کے منہ سے آپ نہیں سنیں گے، یہ بات آپ سنیں گے ہر اسپائرین سے، ہر اسٹوڈنٹ سے آپ یہ بات سنیں گے، کیونکہ یہ گروم اس طریقے سے کیے جا رہے ہیں. ہم گروم اسپائر گروپ آف کالجز میں کرتے ہی اس طریقے سے بچوں کو ہیں. بڑا آدمی کا کانسیپٹ ہے بیسیکلی کیا، بڑا سادہ الفاظ میں اگر میں آپ کو مجھ سے بڑا اکثر کویسچن پوچھا جاتا ہے، بڑے ہی سادہ الفاظ میں اگر میں آپ کو ایک لائن میں بتاؤں تو بڑا آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنی ذات سے بڑا ہو. زبردست. شاہ صاحب، آپ اپنی ہول یور تھاٹ فار ہیئر. بھٹی صاحب، ہمیں الگ الگ شہروں سے، الگ الگ پروفیشن سے پاکستان کے سٹارز جوائن کر رہے ہیں، تو بچوں بڑوں سب کی ہر دل عزیز شخصیت میرا جی نے ہمیں جوائن کیا ہے، تو ان سے ہم بات کرتے ہیں. میرا جی، بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. پاکستان بھر میں ہمارے اسٹوڈنٹس نے 1100 میں سے 1100 نمبرز لیے ہیں، 1100 میں سے 1098 نمبرز لیے ہیں. تو آپ کیسے وش کرنا چاہتی ہیں ان بچوں کو؟ دیکھیے، ہمارے یہ بچے ہیں، یہ پاکستان کا فیوچر ہیں، اور ماشاءاللہ ان بچوں نے ٹاپ کیا ہے اور کتنے زبردست نمبرز لیے ہیں. آپ سوچیں کہ ان کے پیرنٹس کتنے خوش ہوں گے. اور یہ بچے جو ہیں، یہ پاکستان کی اسٹرینتھ ہیں، یہ بچے پاکستان کا فیوچر ہیں. یہ اپنے ماں باپ کا سہارا بنیں گے، اپنے خاندانوں کو سنبھالیں گے یہ بچے. تو انہوں نے جو ٹاپ پوزیشن حاصل کی ہے، مجھے بڑا فخر ہے کہ ان بچوں نے اتنے اچھے مارکس لیے ہیں اور انہوں نے اتنا بڑا کارنامہ اور اتنا زبردست ان کے نمبرز آئے ہیں.
آپ یقین کریں مجھے بہت خوشی ہے. بالکل ٹھیک ہے میرا جی, اتنے زبردست پیغام کے لیے, اور یہ بچے بالکل پورے پاکستان کا فخر ہیں. شاہ صاحب کی بات کو جاری کرتے ہیں. شاہ صاحب بڑا آدمی, ہم نے بہت بار ایسپائر کا جب کہیں کوئی اشتہار دیکھا, جیسے ہماری بیٹی نے بات کی کہ میں I want to do something greater than life, مجھے ڈاکٹر اگر بننا ہے تو مجھے انسانیت کے لیے بننا ہے. یہ کیا فلسفہ ہے, یہ کہاں سے ڈرائیو ہوتا ہے؟ یہی بات میں آپ کو بتا رہا تھا کہ بڑا آدمی اگر آپ ایک لائن میں سمجھنا چاہیں تو ہر وہ شخص بڑا آدمی ہے جو اپنے وجود سے بڑا ہو, جس کی سوچ اپنی ذات کے گرد صرف نہ گھومتی ہو, سیلف سینٹرک نہ ہو, جو اپنے علاوہ لوگوں کو دیکھ سکتا ہو, ان کو محسوس کر سکتا ہو, ان کے دکھ درد میں ان کے کام آ سکتا ہو. تو یہی بات رضا نے کہی ہے, یہ صرف رضا نے نہیں کہی ہے, یہ الحمدللہ 1.25 لاکھ اسٹوڈنٹس کے alumni ہے, آپ کے 2 لاکھ 2.25 لاکھ اسٹوڈنٹ جو بھی پڑھ رہے ہیں, یہ سب یہی بات کریں گے. اور یہ سب انشاءاللہ تعالیٰ جب آگے پریکٹیکل لائف میں جائیں گے تو یہ بڑے آدمی ہوں گے, یہ لوگوں کے کام آئیں گے, یہ لوگوں کی مدد کریں گے, یہ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں گے. تو یہ بڑا سادہ سا کانسیپٹ ہے کہ جو اپنے علاوہ دوسروں کے بارے میں سوچ سکے, ان کے کام آ سکے, مفید شہری بن سکے. آپ عبدالستاریدی صاحب ہیں, آپ کے پاس اشفاق صاحب ہیں, ڈاکٹر روت فاؤ ہیں. تو کیا آپ یہاں رک جائیں گے؟ کیا کوئی ایسا ادارہ پاکستان میں نہیں ہونا چاہیے جو بڑے آدمی بنائے, ان جیسے لوگوں کی نرسری جہاں سے یہ نکلیں, مارکس اچھے لیں, اس کے بعد یہ ان لوگوں کو ریپلیس کرتے جائیں. پاکستان میں اللہ تعالی ہم پہ رحم فرمائے کہ جب کوئی بڑا شخص یہاں سے جاتا ہے تو ہمارے میڈیا پہ ہر جگہ سوال ہوتا ہے کہ خلا پیدا ہو گیا, یہ خلا کیسے پر ہوگا. تو یہ خلا اچھے معاشرے کبھی رہنے نہیں دیتے, وہ اپنی نرسری اپنے نوجوانوں میں یہ چیزیں لے کے چلتے ہیں. بالکل, آپ ہی کی نرسری سے جناب پروفیسر صاحب ایک اور سٹار نکلا ہے جو پاکستان کے اس شاندار آسمان میں چمک رہا ہے, اور وہ ہے ہماری بیٹی ہنا رشید. ایسپائر کالج پتو کی سے 1096 نمبر حاصل کیے. ہنا, ہاؤ آر یو فیلنگ؟ کیا زبردست فیلنگ ہے بھائی, یہ تو کمال کر دیا آپ نے. سب سے پہلے تو میں اپنے ٹیچرز, اپنے پیرنٹس کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی, انہوں نے اتنی میرے لیے دعائیں کی. اور میں کہنا چاہوں گی کہ علم ہمیں صرف ڈگری لینے کے لیے نہیں حاصل کرنا چاہیے, بلکہ ہمیں اس سے کچھ سیکھنا چاہیے, اور یہ سارا مجھے میرے ٹیچرز نے سکھایا. بالکل ٹھیک ہے ہنا, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, اور یہی آج کی اس گرینڈ میراتھن ٹرانسمیشن جو ایسپائر گروپ آف کالجز کے لگن کے جشن کو منانے کے لیے ہم 7 نیوز کے ہیڈ کوارٹر سے اس کا بھی مقصد بالکل یہی ہے کہ ہم دنیا کو یہ بتائیں کہ ایسپائر گروپ آف کالجز نہ صرف 1100 میں سے 1100 نمبر لینے والے بچوں کی تربیت کر رہا ہے, بلکہ بڑے آدمی پیدا کر رہا ہے. آج اسٹوڈیوز میں موجود جتنے بھی اشخاص رہے, ہمیں سوشل میڈیا کے سٹارز نے جوائن کیا, ہمیں وائس چانسلر بہاولپور یونیورسٹی نے جوائن کیا, ہمیں موٹیویشنل سپیکرز نے جوائن کیا, ہمیں سنگرز نے جوائن کیا, آرٹسٹ نے جوائن کیا, تعلیمی اداروں کے سربراہان نے جوائن کیا, اور ان سب کا اس جشن میں, اس لگن کے جشن میں شامل ہونے کا مقصد یہ ہے کہ انشاءاللہ العزیز پاکستان کے یہ ستارے نہ صرف امسال بلکہ ہر سال دنیا بھر کو بہترین نمبرز لے کر اور اپنے بہترین اور شاندار کردار سے یہ بتائیں گے کہ پاکستان کا مستقبل مضبوط ہاتھوں میں ہے, پاکستان کا مستقبل قابل اعتماد ہاتھوں میں ہے, اور پاکستان کا مستقبل ایسپائر ایجوکیشنل اینڈ میڈیا گروپ کے ہاتھوں میں ہے. آپ سب کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو, اور ان تمام بچوں اور ان کے والدین جو ہمیں ٹیلی ویژن پر دیکھ رہے ہیں, ان کو ہماری جانب سے تہہ دل سے مبارکباد. جو اپنی دھن میں مگن لگن کا جشن مناتے ہیں, وہی Lifetime investment opportunity. Join nation's favorite brand, Aspire Educational Group. Limited areas available. Call now to book your space. The Savvy School, Pakistan ka pehla 7-star school.